बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू साइंस बोर्ड और उसके नए डायरेक्टर तैनात किए गए हैं। नए डायरेक्टर जनाब ज़ियाउल्लाह खान तूरू साहब हैं। ये पहले नए पेशावर में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। डायरेक्टर थे वहाँ पे। अब नैब का कहीं नाम है कहीं नहीं है, तो तूरू साहब को डायरेक्टर बना दिया गया है उर्दू साइंस बोर्ड का। वो यहाँ पे आ गए। उर्दू साइंस बोर्ड की इंतज़ामिया की तरफ से कुछ लोगों के साथ उनकी मुलाकात का एहतमाम किया गया, जिसको सेमिनार का नाम बिलाशुबा दिया जा सकता है। तूरू साहब की पहले भी हम शोहरत सुन चुके हैं कि किस तरह से वो दबंग अफसर नैब में रहे हैं, किस तरह से वो लोगों को और अदारों को सीधा करने की शोहरत रखते हैं। लेकिन उर्दू साइंस बोर्ड में उनको इन मकासद के लिए नहीं भेजा गया, बल्कि मैं समझता हूँ कि जो भी मकासद हैं जिनके लिए भी उनको भेजा गया है, वो अदारे की इस्लाह करेंगे जैसा कि हमें वो नज़र आए। तो वैसे तूरू साहब कैसे नज़र आते हैं? वो बिल्कुल वैसे ही नज़र आते हैं जैसे तहरीक इंसाफ के आज के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर हैं। बिल्कुल वही उनका सरापा है, उसी तरह की उनकी शक्ल है, उसी तरह का उनका रंग है, उसी तरह का ढंग है, उसी तरह से बोलते हैं, वही लबो लहजा है। पठान है, वो भी पठान है, ये भी पठान है। अभी थोड़ी देर के बाद हम आपको उनकी गुफ्तगू सुनाएंगे, तो एक लम्हे के लिए या चंद लम्हात के लिए थोड़ा सा वॉल्यूम बंद करके फिर देखिएगा, आपको यही नज़र आएगा कि ये बैरिस्टर गौहर बोल रहे हैं। ये सेमिनार दोपहर को शुरू हुआ, इसीलिए हमें दोपहर का हवाला दिया है। तो वहाँ से ज़हीर अहमद खाला साहब की तरफ से हमें कल ही फ़ोन कॉल मौसूल हुई थी। उनकी तरफ से कहा गया कि कल दोपहर को 11 बजे से 12 बजे तक एक मीटिंग का इख्तिमाम किया गया है। तो हमने उनको हाँ कर दी। वहाँ पे जब तारफ़ हो रहा था तो मैंने भी अपना तारफ़ करवाया। मैंने ये भी बताया कुछ लोग किताबें छाप कर सेल कर रहे हैं, लेकिन मेरी ये किताब ऐसी है कि पब्लिशर ने वो किताब छाप दी, लेकिन अब वो उस किताब को छुपा रहा है कि कहीं किसी को नज़र ना आ जाए। तो मैंने उनको बताया कि वो किताब है मैं हूँ इमरान खान, 4 साल पहले लिखी गई थी। तो जो चंद कापियाँ पब्लिशर के पास रह गई हैं वो उनको शायद बेच नहीं रहा। मैंने तो वैसे ही ज़रा लाइटर नोट में ये बात की थी, लेकिन इतना ज़्यादा भी पाकिस्तान में कहर नहीं है कि इमरान खान के हवाले से अगर कोई किताब है तो उस पर पाबंदी लगा दी जाए। जैसा कि कहा कि लाइटर नोट में मैंने ये बात की थी। इस तकरीब में शिरकत के लिए मैं थोड़ा सा लेट हो गया था। उसकी वजह भी ये थी कि हमारी एडिटोरियल बोर्ड की मीटिंग, नवाए वक्त के एडिटोरियल बोर्ड की मीटिंग तकरीबन 11:30 बजे होती है, तो ये पूरे का पूरा टाइम उसी में आ जाता है। सईद आसिफ साहब हमारे एडिटोरियल बोर्ड के हेड हैं, जबकि चेयरमैन इसकी रमीज़ा नज़ामी साहिबा हैं। तो मैं 2 साल तक नवाए वक्त से आउट रहा था। 2 साल 2 माह के बाद दोबारा ज्वाइन किया है, वो भी 2-2.5 माह हुए हैं। जब हम उर्दू साइंस बोर्ड के इस ऑफिस में पहुंचे जिसके डायरेक्टर बनाए गए हैं ज़ियाउल्लाह खान तूरू साहब, तो उस दौरान वो अपनी गुफ्तगू कर रहे थे। उनके सामने मुअज़्ज़िज़ीन बैठे हुए थे। तो वापसी पर मैंने ज़हीर खाला साहब से कहा कि इस हवाले से जो भी आप प्रेस रिलीज़ बनाएंगे मुझे भी वो भिजवा दीजिएगा, तो शुरका के नाम भी उसमें दे दीजिएगा, ताकि जब हम वीलॉग बनाएं तो उसमें सब लोगों के कम से कम नाम तो आ जाए। उन्होंने प्रेस रिलीज़ भिजवा दी, लेकिन प्रेस रिलीज़ में जो कुछ कहा गया है वो आपको हम बराह रास्त सुनाएंगे, जो कुछ वहाँ पे गुफ्तगू हुई। लेकिन जो शुरका थे उनके नाम मैं आपको बता देता हूँ। वैसे ज़्यादातर ने अपना खुद वहाँ पे तारफ़ करवाया था, मैं आपके सामने नाम रखता हूँ। और उसके बाद फिर ज़हीर खाला साहब से थोड़ा सा तारफ़ हासिल करेंगे इस अदारे का, और उसके बाद फिर सारे जो वहाँ पे शुरका थे उनकी गुफ्तगू आपके सामने रखी जाएगी। उर्दू साइंस बोर्ड में अदारे की मतबूआत की अशात और फ़रोग़ के सिलसिले में एक रोज़ा सेमिनार मुनक़्क़द किया गया, जिसमें मुख्तलिफ़ अशाती अदारों के मालकान, कुतुब फ़रोश, स्कॉलर्स। कुतुब फ़रोश जिस तरह से यहाँ पे लिखा गया तो उससे फ़ौरी तौर पर जहन में आ जाता है वतन फ़रोश और जिस्म फ़रोश। बहरहाल आगे चलते हैं। ये तो लाइटर नोट में हमने बात कर दी। कुतुब फ़रोशों, स्कॉलर और शोबा सहाफ़त से वाबस्ता शख्सियात ने शिरकत की। डायरेक्टर उर्दू साइंस बोर्ड ज़ियाउल्लाह खान तूरू ने इस मौके पर ख़िताब करते हुए कहा कि इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन की वजह से ई बुक्स और डिजिटल बुक्स का रुझान बढ़ रहा है, लेकिन तबाशुदा किताब की अहमियत कभी कम नहीं होगी। अब आ जाते हैं शुरका की तरफ। शुरका में शामिल थे प्रोफेसर डॉक्टर अलियास अंसारी, डॉक्टर उस्मान रफ़ीक, प्रिंसिपल CIMLA अकेडमी, मिस अफशां, साजिद खान, फजल हुसैन आवान, डॉक्टर जमील अहमद, गुलफराज, हामद अनवार,
محمد انور گوندل، عبد الودود علوی، عبدالستار عاصم، مقصود احمد، محمد اشرف، سلیمان علی اور ریحانہ کوثر شامل تھے۔ سیمینار میں بورڈ کے افسر ارشاد ظہیر خالد قریشی، افسران تحقیق فاطمہ شہزادی، شگفتہ طاہر اور آرٹسٹ سجدہ عطیہ زہرا بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ تو یہ آپ کے سامنے تھوڑا سا اس تقریب کے حوالے سے تعارف رکھا۔ اب چلتے ہیں ظہیر احمد خالد صاحب کی طرف۔ ان سے ہم نے ویڈیو کال پر بات کی، ان سے اس ادارے کے تعارف کے بارے میں پوچھا، تو ذرا ان کی گفتگو ملاحظہ کیجیے۔ ظہیر احمد خالد صاحب اس ادارے کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم جی، بہت شکریہ فضل صاحب، آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا اور اپنے اس قیمتی فورم پہ ہمیں وقت دیا۔ میں بتاتا چلوں کہ اردو سائنس بورڈ کا ادارہ 1962 میں مرکزی اردو بورڈ کے نام سے قائم ہوا، اور اس وقت اس کا جو ہیڈ آفس تھا وہ لاہور میں رکھا گیا، اور اس کے علاوہ اس کی جو برانچز تھیں وہ پشاور، حیدرآباد اور کوئٹہ، یعنی کہ 3 صوبائی ہیڈ کوارٹرز میں اس کی برانچیں بنائی گئیں۔ اور اس کے جو ابتدائی سربراہ تھے ان میں مجید ملک صاحب شامل تھے، ڈی اظہر صاحب شامل تھے، پھر کچھ عرصہ یہاں پہ حنیف رامے صاحب بھی سربراہ رہے، اور پھر ایک لمبا عرصہ جو تھا معروف جو اسکالر ہیں، ادیب ہیں اور کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، جنہیں ہم جو لٹریری زبان ہے، ادبی زبان، اس میں تلقین شاہ کے نام سے یاد کرتے ہیں، آپ سمجھ گئے ہوں گے، اشفاق احمد صاحب کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو 25 سال تقریباً وہ اس ادارے کے سربراہ رہے، اور ان کا جو دورانیہ تھا وہ 1965 سے لے کر 1990 تک کا تقریباً یہ تھا دورانیہ۔ اس دوران اس ادارے نے اردو زبان کی پروموشن کے لیے، اس کو محفوظ کرنے کے لیے مختلف کام کیے، جن میں کچھ جو زبان کے اندر جو کمیاں تھیں وہ دور کی گئیں۔ اس وقت اس ادارے کا جو بنیادی مقصد تھا، مرکزی اردو بورڈ کے قیام کا مقصد، وہ پاکستان میں جو قومی زبان تھی اردو، اس کا نفاذ اس کا مقصد تھا ابتدائی طور پر۔ اس ادارے نے اس دوران میں مختلف لغات، ڈکشنریاں، انسائکلوپیڈیاز، اور اس کے علاوہ جو ہسٹری کی کتابیں تھیں، کچھ اور دیگر جو علوم تھے، سائنسی علوم تھے جتنے بھی، فزکس وغیرہ، کیمسٹری، بیالوجی، زوالوجی، یہ سارے، ان کتابوں کے جو تراجم تھے ان کو کر کے اردو زبان میں جو ہے وہ شائع کیا۔ تو یہ سفر تھا ہمارا، ایک ابتدائی سفر۔ پھر 1982 میں اس ادارے کو تھوڑا سا ریسٹرکچرنگ کی گئی، کیونکہ ایک ادارہ جو تھا، ادارہ فروغ قومی زبان، وہ وجود میں آ گیا 1978 میں۔ اس کے بعد یہ جو دفتری زبان کے طور پر اردو کا نفاذ تھا، کہ اس ادارے کے پاس چلا گیا، اور ہمیں پھر جو ایریا دیا گیا حکومت پاکستان کی طرف سے، وہ سائنس کا دے دیا گیا، کہ ہم نے اس ادارے کا نام مرکزی اردو بورڈ سے اردو سائنس بورڈ ہو گیا۔ اور سیکنڈلی یہ کہ ہمارا جو فوکس تھا وہ بنیادی سائنسز اور سائنسی علوم کے ساتھ ساتھ ٹیکنیکل علوم کے بھی جو تھا وہ ہمیں دائرہ کار دے دیا گیا۔ اس کے بعد پھر ہم نے تقریباً اب تک کوئی کم و بیش 800 کے قریب مطبوعات اپنی شائع کر چکے ہیں، جن میں کوئی 18 ٹریڈ ہیں، باقاعدہ ٹیکنیکل ٹریڈ، وہ بھی ہم نے شائع کیے۔ اس کے علاوہ جو باقی جو یونیورسٹیز لیول کی کتابیں ہیں وہ بھی، اور گریجویشن لیول کے بھی ہم نے کام کیا، اور بچوں کے ادب پہ بھی ہم نے کافی ساری کچھ کتابیں ابتدائی لیول کی، پرائمری لیول کی تیار کی۔ تو یہ ہمارا سفر چلتا رہا، اور اس کے بعد جب 18ویں ترمیم پاس ہوئی، اور یہ پہلے ادارہ وفاقی وزارت تعلیم کے ماتحت تھا، لیکن 2011 میں جب 18ویں ترمیم پاس ہوئی تو منسٹری آف ایجوکیشن کیونکہ صوبوں کو چلی گئی، تو ہمیں پھر ایک نئی وزارت جو بنی، وزارت قومی ورثہ و یکجہتی، اس کے ماتحت کر دیا گیا۔ تو ہم لوگ کام کرتے رہے۔ اسی دوران پھر 2021 میں گورنمنٹ نے کچھ اداروں کو آپس میں کوئی مرجنگ کی، کوئی ریسٹرکچرنگ کی، تو اردو سائنس بورڈ کو بھی ادارہ فروغ قومی زبان کے ساتھ مرج کر دیا گیا، اور اس وقت ہمارا ادارہ جو ہے ادارہ فروغ قومی زبان کے فیلڈ دفتر کے طور پہ کام کر رہا ہے۔ اچھا، یہ فیڈرل ہے ابھی بھی؟ ہاں جی بالکل، یہ فیڈرل کا ڈپارٹمنٹ ہے اس وقت۔ قومی ورثہ و ثقافت ڈویژن، اس کے ماتحت ہم کام کر رہے ہیں، لیکن اب ہم تھرو ادارہ فروغ قومی زبان ہم خدمات اپنی سر انجام دے رہے ہیں۔ اچھا، تو جس طرح آپ نے بتایا کہ مختلف شہروں میں اس کے دفاتر قائم کیے گئے تھے، تو اسی طرح سے سارے دفاتر کام کر رہے ہیں پہلے کی طرح؟ نہیں، بدقسمتی سے یہ ہوا کہ فیلڈ دفتر بننے کے بعد کچھ ادارے کے حالات تھوڑے سے خراب ہوئے، صورتحال خراب ہوئی۔ اس میں کچھ جو بلڈنگز تھیں ہماری، جو صوبائی ہیڈ کوارٹرز میں خاص طور پہ حیدرآباد، پشاور اور کوئٹہ کی تھیں، وہ کوئی کرائے کی بلڈنگز تھیں، کوئی اخراجات کچھ اس قسم کے، اگرچہ کوئی بہت زیادہ بھی نہیں تھے، لیکن بہرحال وہ ایک پالیسی کے تحت ہمیں ایک حکم نامہ ملا کہ جی وہاں سے دفاتر بند کر دیے جائیں، تو وہ بند ہو گئے۔
अब इस वक्त उर्दू लुगत बोर्ड जो कराची का इदारा है वो भी हमारे साथ ही फील्ड दफ्तर के तौर पर काम कर रहा है इदारा फरोग कौमी ज़बान के साथ। दफातर सूबाई दफातर हमारे बंद हो गए, अब सिर्फ ये मरकजी दफ्तर लाहौर वाला रह गया। अच्छा, आज आपने कुछ लोगों को, कोई दोस्तों को बुलाया था, तो किस शोबे के लोगों को आपने बुलाया था और मकसद उनका क्या था आज की मीटिंग का, आज के इजलास का, या जो भी उसको कह रहे हैं आप, गैदरिंग? हमारा जो इस वक्त अभी रिसेंटली कोई आज से 15-20 दिन पहले 20 दिसंबर को हमारे नए डायरेक्टर साहब जो हैं ज़ियाउल्लाह खान तोरू साहब, उन्होंने चार्ज संभाला है। वो बेसिकली उनका जो बैकग्राउंड है वो तो नैब से है, लेकिन उनको यहाँ पे पोस्ट किया गया है। अच्छा, ये मामला को दुरुस्त करने के लिए तो नहीं है जिस तरह से वो थानेदार करता है, जिस तरह से नैब वाले करते हैं, इस तरह तो नहीं उनको भेजा गया, या वहां से वो फारिग हो गए? नहीं, मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी कोई दुरुस्तगी थी, लेकिन बहरहाल इदारा क्योंकि डूब रहा था, इदारे का काम जो था वो नीचे की तरफ जा रहा था, जवाल का शिकार था, तो मैं ये समझता हूँ उनका यहाँ आना कम से कम इस इदारे के लिए, इस कौम के लिए जो है वो एक बेहतर फैसला है, हुकूमती फैसला। तो उन्होंने आते ही सार 15-20 दिन में बड़ा एनर्जेटिक ऑफिसर है और हमें बड़ी खुशी है उनके साथ काम करके, और वो उसको मिशन लेकर चल रहे हैं कि एक उर्दू जुबान का इदारा है, उसको क्यों खत्म किया जाए, क्यों बंद किया जाए, बल्कि क्यों ना उसकी जो कमियां हैं, जो जहाँ पे जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उन सुकम को दूर कर दिया जाए और दूर करके उस इदारे को दोबारा अपने पांव पे खड़ा किया जाए। और जो एक कौमी खिदमत का डिपार्टमेंट जो पिछले 65 साल से काम कर रहा है, जिसकी 800 पब्लिकेशन है, जो पाकिस्तान के किसी भी दीगर सरकारी इदारे की इतनी मतबूआत नहीं है। अच्छा, ये तो मैंने आपके साथ फजल साहब जो बात की है वो सिर्फ इदारे की मतबूआत की है। आपको मैं एक और इसकी हिस्ट्री बताता चलूं आपके साथ कि इस इदारे ने बहुत सारी बैनुल अक़वामी तंजीमों के साथ और गैर सरकारी तंजीमों के साथ, दूसरे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ कोलैबोरेशन से भी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स मुकम्मल किए हैं, जिनमें आप देख लें कि यूनेस्को के साथ हमने एक सीरीज तैयार की 2010 में एडल्ट लिटरेसी मटेरियल के तौर पर नौखानदा अफराद के लिए। इसके अलावा पाकिस्तान नेशनल कमीशन फॉर यूनेस्को जो है उसके तहत हमने काम किया। NCHD एक गवर्नमेंट ने डिपार्टमेंट बनाया था, उनको हमने 20 किताबें इसी तरह नौखानदगी पे तैयार करके दी। इसके अलावा जो कौमी मरकज आलात तालीम था, जो तीनों चारों सूबों के सूबाई टेक्स्ट बुक बोर्ड थे, उनको मुख्तलिफ औकात में हमने सर्व किया, उनके साथ मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स किए। टेफ्टा जो एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है बगैर टेक्निकल एजुकेशन के फ्लोग के लिए, टेफ्टा पंजाब भी और टेफ्टा भी, उनको भी हमने 40 के करीब ट्रेड मुख्तलिफ उनको डेवलप करके दिए, उनकी किताबें शाया की। इसके अलावा जो पंजाब के या फेडरल के जो टेक्स्ट बुक बोर्ड की जो किताबें थी, जिनमें मैट्रिटेक एक स्कीम शुरू की गई, उस स्कीम के तहत भी हमने को 18 टिकट तैयार किए और मुख्तलिफ जो डिप्लोमा थे, शॉर्ट कोर्सेज थे। आप इस वक्त देख लें कि पाकिस्तान से बाहर एक लेबर और मैन पावर यानी अफरादी कुव्वत की बहुत ज्यादा डिमांड है पाकिस्तानी कारीगरों की, जिनमें प्लम्बर, इलेक्ट्रिकल वायरिंग के लिए या रेफ्रिजरेशन, होम अप्लायंसेस टाइप, ऑटोमोबाइल्स वगैरह इस तरह की चीजों के लिए। तो ये सारी किताबें हमने तैयार की और बड़ी कई एडिशन इनके हम छाप चुके हैं और ये मुख्तलिफ इदारों में पढ़ाई जा रही हैं। जी, अच्छा, तो ये बताइए कि आज के लोगों को आपने बुलाया था? आज की हमारी जो मीटिंग थी वो दरअसल इसी सिलसिले में थी। कुछ चिदा हमने कुछ कह लें कि मशहूर जो शख्सियात थी, जिनमें जो किताबों के बड़े जो कुतुब फरोश हैं वो भी शामिल थे। कुछ जो इस वक्त जो दौर जा रहा है मार्केटिंग के हवाले से वो ऑनलाइन का जा रहा है, उसमें वो लोग भी शामिल थे। इसके अलावा कुछ सीनियर लेवल के प्रोफेसर भी शामिल थे, कुछ 2-3 अदीब भी शामिल थे जो बिल्कुल हाई मेन स्ट्रीम के थे, और कुछ जो थे वो कुछ कह लेंगे हमारे जो मीडिया इंडस्ट्री के भी वो लोग जो इंटेलेक्चुअल थे, जो कौमी काज को समझते हैं, जो इस चीज को जानते हैं कि इस इदारे के लिए कुछ काम किया जाए। उन 15-20 अफराद का था एक कॉम्बिनेशन सा, और उनसे हमने यही सारी अपनी जो कारकर्दगी की चीजें थी वो हमने बयान की हैं। उसमें उनसे मुख्तलिफ तजावीज हमें आई। हमें एक वे आउट भी करने की जरूरत थी कि दुनिया इस वक्त मॉडर्न वे में कहाँ जा रही है और हम कहाँ पे खड़े हैं। जी, अच्छा ज़हीर साहब, आपने अच्छा, अभी जो तूरू साहब हैं, ज़ियाउल्लाह तूरू, वो किस अदारे के सरबराह बनाए गए हैं, हेड बनाए गए हैं? चेयरमैन कहते हैं, सदर कहते हैं, क्या कहते हैं इनको? बेसिकली यहाँ पे डायरेक्टर उर्दू साइंस बोर्ड के तौर पे उनकी तकर्रुरी हुई है। उर्दू साइंस बोर्ड में इस वक्त सरबराह है। जी, ठीक हो गया कि इस इदारे को बजाय बंद करने के, खत्म करने से, बल्कि इसका दायरा कार बढ़ाया जाए। होता तो ये कि जीबी में इसकी ब्रांच खुलती, इसकी AJK में ब्रांच ओपन होती, इसको सदर्न पंजाब में, साउथ पंजाब का एक अलग सेक्रेटेरिएट बन गया। वहां पे इस वक्त जरूरत थी। देखें,
جب یہ ادارہ بنا اس وقت پاکستان کی پاپولیشن کتنی تھی، اور اب پاکستان کی پاپولیشن جو ہے وہ 25 کروڑ سے بھی زیادہ اوپر چلی گئی ہے. تو آئی تھنک کہ اس ادارے کو تو پھیلنا چاہیے تھا براڈ اسپیکٹرم میں. اس ادارے کا کوئی اتنا زیادہ بجٹ بھی نہیں ہے، کوئی ہارڈلی کوئی 5-6 کروڑ روپے ٹوٹل بجٹ ہے، جس میں سے کوئی 30-40 لاکھ 3-4 کروڑ روپے تو ملازمین کی صرف سیلریز ہیں، 28-30 ملازم ہیں. تو یہ ادارہ کوئی ریلوے کی طرح یا خدا نخواستہ پی آئی اے کی طرح، اسٹیل مل کی طرح کوئی گورنمنٹ پہ بوجھ نہیں ہے. تو رحم کیا جائے اس قوم کا. جو سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی جسٹس جواد اسکاجا صاحب 2016 میں دے چکے ہیں کہ اردو ہماری ایک مرکزی زبان ہے، قومی زبان ہے، اس کو نافذ کیا جائے. تو بجائے یہ کہ گورنمنٹ اس طرف آئے یا بیوروکریسی جو ہے وہ اس طرف لے کر آئے، وہ بجائے اس طرف آنے کے بلکہ وہ اردو زبان کے جو ادارے ہیں ان پہ کٹ لگایا جا رہا ہے، فنڈ واپس مانگے جا رہے ہیں، نئی پوسٹوں پہ بھرتی نہیں ہو رہی، اس پہ بین لگ گیا، بلکہ برانچز بند کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ بالکل ختم کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا ظہیر صاحب، آپ کا یہاں پہ کیا عہدہ ہے؟ میں یہاں پہ اس وقت بطور افسر مطبوعات کام کر رہا ہوں. یہ آپ نے اردو سائنس بورڈ کا تعارف سن لیا ظہیر خالد صاحب سے. اب چلتے ہیں اس مجلس کی طرف، اس محفل کی طرف، اس میٹنگ کی طرف جس میں بہت سے دانشور موجود تھے اور اس کی صدارت کر رہے تھے نئے ڈائریکٹر بورڈ جناب ضیاء اللہ طورو صاحب. صرف کھانا پینا تو جانور بھی کھاتے ہیں، انسان میں پھر کیا فرق ہوگا؟ اگر یہ لٹریچر اردو میں اس کے پاس یا اس کی لینگویج میں ہوتا تو شاید وہ لوگ سوچتے جانور وہ تو انسان ہے نا، ہماری طرح انسان ہے نا. ہم نے وہی لفظ پڑھ لیے ہیں اور انہوں نے وہ نہیں پڑھے، تو یہ ملک کی یہ حالت ہوتی ہے آج آپ کی، نہیں کہ جس کو بھیک دینے کی کوئی تیار نہ ہو، یہ ہو آپ کی حالت. تو اس میں ہمارا جو رول ہے ایز اے ڈائریکٹر اردو سائنس بورڈ، آئی ٹیک دا رسپانسبلٹی، اور جس کے لیے میں جو کہتے ہیں نا کہ شرمندہ بھی ہوں کہ بعد میں یعنی کہ اشفاق صاحب اللہ بخشے ہمارے جو سینئر گئے ہیں، امجد صاحب، ان کے بعد کے جو آئے ہیں ڈائریکٹر صاحبان، شاید تھوڑا سا جو بھی مسئلہ رہا، لیکن وہ جس طریقے سے ہونی چاہیے تھی ہماری پروجیکشن وہ نہیں ہو سکی. اب مجھے نہیں پتا کہ اس وقت کی حکومتوں کی طرف سے جو ہے اس پہ نہیں تھا اتنا انٹرسٹ جو بھی تھا، لیکن اب ہم نے آگے جانا ہے، اس پہ ہم نے کام کرنا ہے. اور یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں یہ اس لیے کر رہا ہوں جی کہ ہم اس کو ونس اینڈ فار آل لیں. میرا دفتر آئی ایم اویلیبل، میرا ڈپارٹمنٹ از اویلیبل اکراس دی ویک، ویکینڈز ہو، ورکنگ ڈیز ہو. نمبر ہمارے لیجیے کہ جی ہمارے ساتھ ان ٹچ رہیں تاکہ ہم آگے جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. جی وہاں سے جی میڈم تو ہماری افسر ہیں جی، یہ ہمارے افسر ہیں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عبدالستار حسن ہے اور قدم فاؤنڈیشن کے نام سے پبلشنگ ہاؤس کے سی او میں اس کے کام کر رہا ہوں. ماشاء اللہ. ٹھیک، اصل بات یہ ہے کہ جو ہماری بیوروکریسی ہے ان میں ہمارے عزیز بھی ہیں، دوست بھی ہیں، وہ گھر سے آتے ہیں، آفس جاتے ہیں، اس کے بعد رب میں یہی ان کی لائف ہے. ٹھیک، پبلک کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے، تو جو مسائل ہیں وہ ریٹن ہم آپ کو دیتے ہیں. اس میں گورنمنٹ آف پاکستان خاص کر کے FBR کے جو لوگ ہیں ان پہ ان کو خوف خدا ہونا چاہیے کہ پیپر پہ دیگر چیزوں میں اس قدر یعنی وہ ٹیکس ہے وہ کم کیا جائے تاکہ ملک جو ہے وہ کتابوں کا ایک پوری پاکستان لائبریری کا درجہ جو وہ اختیار کر سکتا ہے 4-5 مہینوں میں. اور دوسری میں کبھی یہ محسوس کر رہا ہوں کہ پاکستان کے لاہور کے جو دیگر پبلشر ان کو بھی بنانا چاہیے تاکہ ان کا بھی نقطۂ نظر جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شامل ہو سکے. اور جو آپ کے پاس اسٹاک ہے ان کو کسی وقت جس طرح میں نے گزارش کی ہے کہ چند اداروں میں یہ ختم ہو جائے گا. اب گورنمنٹ آف پنجاب کا ایک ادارہ ہے، ان کے پاس 80 کروڑ روپے پڑے ہوئے ہیں. صرف ان کا یعنی وہ کام یہ ہے کہ صرف آپ نے بکس پرچیز کرنی اور وہ کئی سالوں سے وہ 80 کروڑ پڑا ہوا ہے. جی یہ کاشف مزدور صاحب ہے نا، ان کے انڈر ہے وہ بک فاؤنڈیشن کا اس ادارے کا نام. جب یعنی گورنمنٹ آف پنجاب بکس کے لیے وہ نہیں خریدے گی، ٹھیک ہے، دیگر اخراجات کے لیے کریں گی تو وہ کتاب کو کوئی نہیں پڑھے گا. ٹھیک ہے. اور جہاں تک ایک سوال بڑا گلفراز صاحب نے اہم کیا ہے، کتاب آج ہی پڑھی جاتی ہے اور بڑی تعداد بھی پڑھی جاتی ہے، لیکن صرف یہ ہے کہ آپ کا انداز کیا ہے. ابھی ہم نے ڈاکٹر EQ خان کی اور ڈاکٹر صفدر کی چند سال ہوئے ہیں کتابیں شائع کی. میں حیران تھا کہ ایک دن میں ایک ایڈیشن نکلا ہے، ایک دن. اور یہ محمود جان صاحب نے ایک کالم لکھا اور اس سے ہم پریشان ہو گئے کہ ہم نے کل کو کیا کرنا ہے. سچ تو یہ ہے ڈاکٹر صفدر صاحب کی وہ آپ کے سیکریٹری رہے ہیں، ان کی کتاب انہوں نے لکھی
कई एडिशन मुसलसल जिन्हें वो आ रहे हैं और सुबह से लेकर शाम तक हमें 1 मिनट टाइम नहीं मिलता कि जिन्हें ना वो दूसरा हमारी जो प्राइवेट लाइफ है वो भी हमने किताबों को दी हुई, ये एक मिशन के तौर पर हम काम कर रहे हैं। अगर हर पाकिस्तानी यही मिशन हो तो हम चंद सालों में पूरे पाकिस्तान को एक लाइब्रेरी का दर्जा दे सकते हैं। बहुत शुक्रिया साजिद साहब, चूँकि हमारे सीनियर हैं, हमारे मशीर हैं और रोज़नामा जंग में अरसा दराज से कालम लिख रहे हैं और इनके कालम दुनिया की अक्सर ज़ुबानों में तर्जुमा होकर लोग देखते हैं कि पाकिस्तान क्या सोच रहा है और पाकिस्तान क्या खड़ा है। और हमारे मशीर भी हैं, सरपरस्त भी हैं और संगे मीर के भी ये मशीर हैं जी। बहुत शुक्रिया। और मैं इजाफा कर दूं कि हमारे यहाँ जो किताबों की आपने बात की ना जी, हमारी बाहर किताबें क्यों नहीं जाती जी। या एक देखें, मैं कनाडा के जो लाइब्रेरीज हैं उनके लिए काम करता हूँ। कनाडा में एक कानून है, किसी भी लाइब्रेरी के अंदर किसी भी किताब को 5 लोग अगर कहें कि हमें किताब चाहिए तो उनको मंगवानी पड़ती है। अच्छा, वो पाकिस्तानी किताबों के बारे में हमसे पूछते हैं कि पब्लिशर कौन है, राइटर कौन है और किस किस्म की किताब है, लेकिन हमारे यहाँ से किताब बाहर भेजना बहुत ही दुश्वार है। भेजना बहुत ही दुश्वार है। कुछ मुकामी कवानीन हैं और कुछ माली तौर पे किताब की इतनी कीमत नहीं होती जितनी उसके भेजने पे आप अदा करते हैं। तो उसकी वजह से, और फिर यह है कि कहा यही जा रहा है किताबें बहुत पढ़ी जाती हैं पाकिस्तान के हवाले से, किताबें बहुत ज़्यादा छापी जा रही हैं, इतनी ज़्यादा किताबें पढ़ी नहीं जा रही। हमें इस गलतफहमी से निकलना होगा कि किताबें बहुत पढ़ी जा रही हैं। किताबों को पढ़ना चाहिए, लेकिन हम किताबों को कुछ सही तारफ़ ही नहीं कराते। अब किसी लाइब्रेरी में चले जाएं लाहौर की, आप वहाँ पे कहिए साहब इस साल कितनी किताबें आपने ख़रीदी हैं, तो आपको जवाब मिलेगा जी कोई नहीं, फंड नहीं है। और आपने अभी कहा ना कि जी इन तस्वीरों के हवाले से गैंग, सर आई लाइक इट दैट वर्ड, you are a gangster in the literature, is it right or wrong? Sorry sir? आपने अभी लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि हाँ इन तस्वीरों के हवाले से गैंग ऑफ दैट पीपल, ग्रुप अच्छा, बट फॉर द वर्ड माइट बी आई एम रॉन्ग, सीनियर्स that was not a senior actually. नहीं, वर्ड गैंग इस्तेमाल हुआ था। वो शायद कहना कुछ और चाह रहा है, चलो कोई बात सही परसीव किया, बट टेक इट इन अ पॉजिटिव। ठीक है Obviously, मतलब इनके तो मैं तो एटलीस्ट मैं तो इनके पाँव की खाद तक नहीं पहुंच सकता हूँ। The way they contributed. So I'm sorry if the word slip of tongue होगी, लेकिन हम में से कोई भी किसी पाँव की खाक नहीं है सर। We are individual, हम दो लोग सोच सकते हैं, वो खाक नहीं होते सर। वो तो आप लोग हैं ना, हम नहीं। नहीं, आप सब सोच रहे हैं। लेकिन बहरहाल मुझे अच्छा लगा जो कुछ आपने बताया, माशाअल्लाह, और शुक्र है कि यहाँ पे उसकी ऐसे लोगों को बुलाया जो उनको समझ सकते हैं, आपकी नीयत को। मेन प्रॉब्लम ये होती है कि हम जो बोलते हैं उसमें हमारी नीयत का बड़ा फतूर होता है, कम से कम वो नहीं होना चाहिए। बहुत शुक्रिया। मेरा नाम मोहम्मद अनवर गोंदल है। मैं पाकिस्तान के एक इदारा है, इल्मी तहकीकी इदारा मार्फ इस्लामी जी, फाउंडेड बाई सैयद अबुल आला मौदूदी रहमा इन 1963। मैं उसका डिप्टी डायरेक्टर हूँ लाहौर में और 40 साल से उसी इदारे से वाबस्ता हूँ। शुक्रिया। और हम लोग किताबें सिर्फ छापते नहीं हैं, पब्लिशर नहीं हैं, बल्कि हम लोग जो है किताबें पहले बनाते हैं। जो लोगों के दिमाग में तख़य्युलात आते हैं उनको कशीद करते हैं और फिर उनको अल्फाज का रूप देकर किताब में ढालते हैं और फिर किताब छापते हैं। तो हम वो लोग हैं और किताबों की दुनिया में बहुत पुराना हमारा ताल्लुक़ है। इस वक्त भी हमारे कोई 350 के करीब टाइटल्स हैं, जिनके कई वालियम जो है हम छाप चुके हैं और कई एडिशन। असल बात यह है ना, जो असल बात किताब की जो है ना, वाक़तन जैसे बात की है संगे मील वालों ने कि यही बात है कि पढ़ी नहीं जाती, किताबें छापी तो बहुत जाती हैं। और अब ये मामला है कि कभी हम 1100 से कम किताब नहीं छापते थे और अब कोई बाज़ किताबें जो हैं वो 500 और 300 के बल्कि 200 पर छपनी शुरू हो गई हैं। ये एक अलमी है और इसमें सोचना चाहिए कि क्या हो। और उसकी वजह यह है कि कागज़ बहुत महंगा हो गया है और कागज़ जो है वो सस्ता नहीं होगा तो किताबें जो है वो सस्ती नहीं छप सकती। और किताबें छपती नहीं तो फिर कोई अलामा साहब जैसे कोई इदारा हो वो कभी कभी फिर लाखों की किताबें हज़ारों में देते हैं। ये तो इनकी मतलब हाल ज़रफ़ी है, ये लाइब्रेरियों को ये दे रहे हैं, फिर भी हम लोग शायद नहीं खरीद पा रहे हैं। लेकिन बहरहाल एक संग मील इन्होंने अबूर किया है। इनका संग मील से ताल्लुक़ उनका है, लेकिन इन्होंने एक संग मील अबूर किया है और किताबों की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है इनका।
माशाल्लाह। और अब तो हमारे भी कई आथर इनसे किताबें छपाते हैं, हमें गिला भी इनसे करना है, और फिर भी हमें जब देते हैं तो बड़ी महंगी किताब देते हैं। अच्छा, बहरहाल बात यह है कि मैं इस बात पे आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने एक मौजू पे एक सेमिनार रखा है, और यहाँ पब्लिशर्स अदन प्रिंटर के बैठे हुए हैं जनाब मसूद अलवी साहब, एक बहुत बड़ा नाम है इनका, हैं जी। तो माशाअल्लाह, तो एक अच्छी आपने महफिल जमाई है और सोचो विचार करने वाले। मैं तो इस बात पे दाद देता हूँ, कभी कुछ लोग बाकी हैं जहाँ में जो कि इस बारे में जो है सोचते भी हैं और कुछ कर गुजरने का जज्बा भी रखते हैं। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अब्दुल वदूद अलवी नाम है मेरा जी। मेरा वैसे बेसिकली तो मैं आई एम प्रिंटर, और ये मेरी खुशनसीबी भी है। और मैं इसमें जो आपने इब्तिदाइया में बात की है कि आपने जो ख़जाना ढूंढने की कोशिश की है, तो उस ख़जाने का मैं कोई ऐनी शाहिद भी हूँ, क्योंकि मैं 400 से 400 से 500 बुक्स आपकी 800 में से मैं ऑलरेडी प्रिंट कर चुका हूँ। यहाँ आना जाना बहुत ज़्यादा होता था, लोगों से इंटरेक्ट बहुत ज़्यादा होता था, तमाम कोलीग ये पुराने जो जानने वाले हैं। तो सच्ची बात है, जिस ख़जाने की आप निशानदेही कर रहे हैं, जो आपने सोचा है इससे भी बड़ा है, ठीक है। इसको डिग आउट करने की ज़रूरत है, इसको ज़रा जांचने की ज़रूरत है। बड़ी बड़ी जानदार चीज़ें यहाँ मौजूद हैं, बड़ा छुपा हुआ इल्म यहाँ मौजूद है। सिर्फ इसको मार्केट नहीं किया गया, सिर्फ इसको लोगों तक पहुँचाया नहीं गया उस तरीके से जिस तरीके से पहुँचाया जाना चाहिए था। इसके ऊपर इल्मी सतह के ऊपर तो बहुत ज़्यादा काम हुआ है, लेकिन जो इसको लोगों तक पहुँचाने वाला काम था ना, वो नहीं हो सका, ठीक है। तो बड़ी खुशी वाली बात है कि आप जैसे विनरी बंदे यहाँ आए हैं। मैं समझता हूँ कि रिवाइवल ऑफ उर्दू साइंस बोर्ड, और इसमें आपने अभी एक जिक्र किया कि साइंस के हवाले से, तो साइंस जो है सिर्फ ये फिजिक्स केमिस्ट्री का नाम नहीं है, ये सोशल साइंसेस भी हैं, जिसमें तमाम चीज़ें आ जाती हैं, जिसमें आपकी तारीख भी आ जाती है, जिसमें आपका माहौल भी आ जाता है, जिसमें आपका टेक्निकल एजुकेशन भी आ जाती है, जिसमें आपकी तारीख आ जाती है। सोशल साइंसेस जो है वो ऑलमोस्ट तमाम चीज़ों को कवर कर लेता है जो आपका ये मामला है। तो मेरा ख्याल ये है कि इंशाल्लाह ताला मैं इसका फ्यूचर जो दोबारा है, जो अभी हमने पिछले चंद सालों में इसको इस जो ये एक अच्छा इदारा था, इसको डूबते हुए या समझ लें कि थोड़ा सा डिम होते हुए नजर आया, तो इसको अब ये दोबारा रिवाइव करने की पोजीशन में आया है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें जो जहाँ जहाँ हमारी कोई ज़रूरत पेश आएगी, जहाँ जहाँ हमारे, क्योंकि मैं लाहौर चैम्बर का भी एग्जेक्टिव कमेटी का मेंबर हूँ, इसकी प्रमोशन के हवाले से, इसकी किसी भी ऐसी चीज़ के हवाले से इसको उठाया जाए, क्योंकि इसका मैं इसलिए ये बात ये कर रहा हूँ कि मैं मुझे इसका इल्म है कि यहाँ बहुत कुछ है, ठीक है, और इसमें बहुत ज़्यादा इल्मी चीज़ें हैं। इंसाइक्लोपीडिया की बात अभी हुई है, इंसाइक्लोपीडिया जो इन्होंने भाई ने बात की, ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि आप उस 10 इंसाइक्लोपीडिया को आप एक सेट को एक लड़के को पढ़ा दें और एक जो वैसे एजुकेशन उसको पढ़ा दें, तो बहुत बड़ा फर्क है। तो उसके आगे फर्दर काम नहीं हुआ, ठीक है। बुक्स डेवलपमेंट का काम भी ज़रूरी है, जो कंटिन्यूटी है जो आपने अभी कहा है, अगर इस तरह इंकरेज होने लग पड़े तो बड़ा खजाना लोगों के अभी हाथों में पड़ा हुआ है जो किताब की शक्ल में नहीं आया। कुछ खजाना तो ऐसा है जो आपने किताब की शक्ल में कर दी है, कुछ खजाना है जो माली तौर पे जो चीज़ों को मटेरियल वो लोगों के हाथों में है, लेकिन वो उसको पकड़ने वाला कोई नहीं है। अगर आप उसको पकड़ने वाले बन जाएंगे और एज ए इदारा जो एक्चुअल इसका काम है और उसको एक बुक की शक्ल में आप ये इसको कन्वर्ट कर देंगे, तो ये बहुत बड़ी खिदमत है। मेरा ख्याल ये है कि अगर आपने टारगेट्स में रिवाइवल के साथ साथ आप कुछ ऐसी चीज़ें भी टारगेट रखें जिसके ऊपर आप ये समझे कि हमें 10 या 12 या 20 या 50 या 100 के करीब हम नए खजाने भी लेंगे, उसको पहले एवेल्यूएट करवाएंगे कि वाकई ये ठीक चीज़ है, और उसको जब आपने किताब की शक्ल दे दी तो ये सदका जारिया होगा, जिसका जिक्र आज आप इशफाक साहब की सूरत में, अमजद इस्लाम की सूरत में, खालिद इकबाल साहब की सूरत में या किसी भी पुराने जो कर रहे हैं, तो ये इन्होंने ये काम किया था, तो आज हम ये बात कर रहे हैं कि 800 किताबें हैं। तो आज हम काम 100 या 50 या 200 का टारगेट करेंगे तो लोग कहेंगे कि यार ये भी इन्होंने खिदमत की थी। ये हमारा एक तो दो पार्ट है, एक है उसकी रिवाइव करना, एक है न्यू एंट्री करना। इन दोनों चीज़ों पे काम होगा तो इंशाल्लाह ताला ये इदारा पहले से ज़्यादा बेहतर तरक्की और पहले से ज़्यादा ये मनाजिल तय करेगा। खुशकिस्मती ये है कि ये पहले से फाउंडेशन बहुत बड़ी मजबूत फाउंडेशन ऑलरेडी मजबूत है, इसको सिर्फ आपने मेकअप करना है और इसमें न्यू एंट्री डालनी है। थैंक यू सो मच। उर्दू के दुश्मन यहाँ बहुत हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला उर्दू चाहने वाले भी बहुत हैं। इंशाअल्लाह इस कायदे आज़म ने जो बात कही थी, कौमी हर ज़ुबान की एक पहचान होती है। अल्लाह ताला ने हर पैगम्बर जो है
اس قوم کے اندر بھیجا, اس کی زبان میں اس نے بات کی ہے. ہاں جی, تو ہمارا اگر پاکستان ہماری زبان ہے تو ہم کیوں نہ اس کی بات کریں. اس لحاظ سے ہم اس کو ڈوبنے نہیں دیں گے, بلکہ ہم اس کے جناب شیون ہارا بنیں گے. ہاں جی, پتوار تھام لے, کمر کس کے انشاءاللہ چلیں گے. لاہور میں الیکٹریکل انجینئرنگ پڑھاتا ہوں اور یو ٹی لاہور سے میری گریجویشن. میں بنیادی طور پہ ایک سائنس کی تعریف میں دلچسپی رکھتا ہوں اور اس کو شبہات سے اور تصورات سے الگ کر کے جو اصل حقائق ہیں وہ شائع کرنا میرا مقصد ہے, تاکہ وہ معروضی حالات اور وہ صورتحال جو اس زمانے کی فکر کے اندر اصلی زمانے میں پائی جاتی تھی وہ نمایاں ہو پائے, اور ہم یہ دیکھ سکیں کہ کن حالات کے اندر کوئی سائنسی ایجاد ہوتی ہے یا اس کے دریافت کے پیچھے کیا محرکات ہوتے ہیں. تو اس سلسلے میں جتنی بھی میری تحقیق ہے وہ ساری میری ذاتی نوعیت کی ہے. اس میں نے کچھ کتابیں پڑھی بھی اور ایک کتاب میں نے لکھی بھی. میرے محسنین میں سے مقصود صاحب بیٹھے ہوئے, یعنی کہ ورلڈ ویو پبلیشر سے میری پہلی کتاب پبلش کی. اردو سائنس بورڈ نے مجھے یہ موقع دیا کہ یہاں پہ میں نے اپنے مضامین لکھنا شروع کیے جو اس کے ماہنامہ میں شائع بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اردو سائنس میگزین جو ڈاکٹر اسلم پرویز صاحب دلی سے شائع کرتے ہیں, وہاں پہ بھی مضامین شائع ہوتے ہیں. تو مقصد میری ساری کوشش کا یہ ہے کہ ہماری رات کو سوتے جسے آپ بیڈ ٹائم سٹوریز کہتے ہیں, وہ ماورائی کہانیوں سے ہٹ کے ذرا وہ حقائق یا وہ سائنسی کہانیاں بن جائیں, تاکہ بچوں کو اور والدین کو ان حالات کا اندازہ ہو سکے جس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اپنے بچوں کی تربیت اس انداز کے اندر کر سکے. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ آبادی ہمارے ملک کا ایک بڑا مسئلہ ہے, تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس چیز کو والدین تک پہنچا دیں گے تو ایک کوشش ہماری طرف سے ان تک پہنچ جائے گی کہ وہ حالات پیدا کرنے میں وہ آٹومیٹکلی اس چیز کو کور اپ کرنا شروع کر دیں گے. کیونکہ جب وہ یہ دیکھیں گے کہ جن حالات کے اندر ایک فکر پیدا ہوتی ہے جس کے نتیجے میں کوئی دریافت ہوتی ہے یا کوئی ایجاد ہوتی ہے یا ایک انسان اپنے معروضی حالات سے باہر نکل کے سوچتا ہے, اس کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ آٹومیٹکلی ایک سوچ ایسی میرے خیال میں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے اور جو آبادی پر کنٹرول کرتی ہے. کیونکہ جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ فلاں بندے کو تو یہ وسائل مہیا تھے جس کے نتیجے میں اس نے یہ والی چیز پیدا کی یا وہ اس مرتبے تک پہنچا, تو کیا میں اگر اپنے بچوں کو یہ والے ماحول دے پاؤں گا تو کیا اس صورتحال کے اندر یہ ممکن ہو پائے گا جو اس وقت اس کے گھر میں یا اس کے محلے میں یا اس کے علاقے میں پروان چڑھ رہی ہے. تو اس وجہ سے میری یہ کوشش رہی ہے. اردو سائنس بورڈ کا میں بہت مشکور ہوں جس نے مجھے یہ موقع بھی دیا. میرا پہلے مضمون یہیں سے شائع ہوا تھا. تو مقصد میرا یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ اصل میں والدین کو ٹارگٹ کرے اور والدین سے ان کی اپنی زبان میں ان کی اپنے گھریلو ماحول سے مطابقت رکھتے ہوئے ان بچوں تک پہنچے, کیونکہ کل کو یہی والے بچے ہیں جنہوں نے اوپر آنا ہے. تو اس کوشش میں لگا ہوں اور اردو سائنس بورڈ کا میں مشکور ہوں. آئندہ بھی میں اس کے ساتھ یہ کرتا رہوں انشاءاللہ. جی بس یہ تو بڑی خوشی ہوئی. اور اس کے علاوہ ایک کتاب میری پبلش ہوئی ہے مقصود صاحب سے, 2-3 کتابیں میری اور ہیں, کیونکہ میرا یہ ماننا ہے کہ جب آپ کتاب پبلش کرتے ہیں, جیسے ان صاحب نے بھی یہاں پہ ذکر کیا اور بعد مثبت انداز میں ذکر کیا کہ کتابیں چھپ رہی ہیں لیکن پڑھی نہیں جا رہی ہیں, اور میں بالکل اس بات کے حق میں ہوں. سنگ میل میں میرا 2-3 دفعہ گزر ہوا, لیکن میں نے وہاں کتابوں میں 2-3 دفعہ میں نے ایسے, کیونکہ میرا مضمون اصل میں سائنس ہے, وہاں پہ جتنی بھی کتابیں سائنس سے متعلق پڑھی ہوئی ہیں ان کے اوپر تو مٹی بھی اکثر کے اوپر میں نہیں جا کے جھاڑی ہے, اور جو دوسری کتابیں ہیں تاریخ ہے یا ناول ہے یا شاعری ہے ان سے متعلق جتنی بھی چیزیں ہیں وہ بے تحاشا چھپتی ہیں. تو میری یہ کتاب تھی, میں اپنی یونیورسٹی کے اندر ہی اس کے بارے میں ایک چھوٹی سی تقریب تھی, تو آڈینس کے اندر بس اساتذہ تھے اور چند طلباء بیٹھے ہوئے, تو ان سے میرے جو انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ نے کتاب تو لکھی ہے لیکن سننے کوئی نہیں آیا. تو بہت معذرت کے ساتھ میں یہ بات کروں, میں نے کہا میں عمیر احمد ہوتی تو یہاں پہ بہت زیادہ رش لگا ہوا تھا. تو مسئلہ یہ ہے کہ کتاب کا میرے خیال کے اندر شائع کرنے کا جو اصل مقصد ہے وہ عصری صورتحال کو الفاظ کی صورت میں, کاغذ کی صورت میں لوگوں کے گھروں تک پہنچانا ہو. اگر ہم کتاب لکھنے سے پہلے اور اس کو شائع کرنے سے پہلے میرے خیال میں اس کی اسیسمنٹ کے اندر ایک یہ چیز بھی ہونی چاہیے کہ کیا یہ موجودہ حالات کو بیان کر رہی ہے, اس کا موجودہ حالات کی بہتری میں کیا کردار ہو. چنگیز خان کی تاریخ لکھ دینا ایک اور بات ہے, لیکن موجودہ صورتحال کے اندر سائنس کا کیا کردار ہے معاشرے کی ترقی میں, بچوں کی ترقی کے اندر, اس کو اسیس کرنا ایک دوسری بات ہے. آپ چنگیز خان یا ہلاکو خان کے بارے میں لکھیں, وہ کہ اکیلی کتاب نہیں ہوگی, لیکن کیا موجودہ دور میں سائنس کس مقام پہ پہنچی ہے اور کیا ہماری ترقی کے اندر سائنس ایک ناگزیر عنصر کے طور پر اپنے وقت رکھتا ہے. اگر تو نہیں رکھتا تو پھر یہ ساری کاوش بیکار ہے, اور اگر رکھتا ہے تو پھر اس کو میرے خیال میں اتنا وزن دیا جانا چاہیے, اس کے بارے میں اتنی پبلشنگ ہونی چاہیے, پبلشرز کو بھی آگے آنا چاہیے
اور صاحب ذوق حضرات ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے. جس طریقے سے ایک بچہ اپنے بارے میں سوچنے کے بارے میں والدین کا محتاج ہوتا ہے, تو میری کوشش یہ ہے کہ پہلے میں والدین کے اندر وہ فکر پیدا کروں جو بچے کو اس نہج کے اوپر لے کے جائے, اس طرف لے کے جائے کہ وہ بڑا ہو کے اس فکر کو اپنے اندر اڈاپٹ کرے, وہ کتابیں پڑھنے کی طرف آئے. اگر والدین خود نہیں پڑھیں, کیونکہ آج کل ہمارے پاس جو 2 ٹائپ کے والدین ہیں, ایک پچھلی صدی کے ہیں جو کتابیں پڑھنے سے شغف رکھتے ہیں, اور ایک 2001 سے بعد والے ہیں جو کتابیں پڑھنے سے شغف. میں یہ کلاسز سیگریگیٹ کرتا ہوں. اب ہمارا جو اصل ٹارگٹ ہے وہ پیرنٹس نہیں ہیں جو 2000 سے پیچھے والے, کیونکہ ان کے تو ماشاءاللہ بچے جوان ہیں اور وہ اس ماحول کے اندر پڑھے ہیں جنہوں نے کتاب اپنے ہاتھ میں لے کے پڑھی ہوئی ہے. 2000 کے بعد والے جو والدین ہیں وہ چونکہ خود کتابوں کے ساتھ اتنا زیادہ شغف رکھتے, خود نہیں پڑھتے, موبائل فون کہہ لیجیے یا انٹرنیٹ کی دستیابی کہہ لیجیے, اس وجہ سے وہ چیز ان کی اگلی نسل کے اندر بھی ایسے ہی ٹرانسفر ہو رہی ہے. تو میری کوشش بیسکلی یہ ہے کہ ان والدین کو جو 2000 کے بعد والی کلاس ہے, جو بھی جوان ہیں, جو پڑھ سکتے ہیں, جو اپنا وقت بھی نکال سکتے ہیں, وہ کتاب کے ساتھ پڑھنے کے ساتھ ایک تعلق قائم کریں اور وہ اپنے بچوں کے اندر اپنے بچوں کے اندر اس چیز کو ٹرانسفر کریں. تو میرا خیال ہے کہ اس طریقے سے ایک چین چلنا شروع ہو جائے. بالکل جی بالکل, یہ مجھے بڑی جو ہے نا انسپائرنگ باتیں آپ سب کی, آپ سب حضرات جو ہے خواتین, آنیسٹلی اٹ از ٹچنگ مائی سول آنیسٹلی. لیکن اب یہ کرنا ہے ہم نے کہ ان تمام باتوں کو اب ہم نے ٹرانسفارم کرنا ہے انٹو ایکشن. اس کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ جب بھی یہاں سے ہماری یہ میٹنگ ختم ہو جاتی ہے, یہ کانفرنس, تو ہم بالکل اوپن ہیں. ادارہ USB, میں, میرا آفس, میں تمام آفسرز راؤنڈ دی کلاک. یہ ایک ہم نے اس کو ایک وار فوٹنگ پہ لے کے جانا ہے. میں ہمیشہ سے کہتا ہوں اپنے افسر سے کہ اگر ہم نے اس کو وار فوٹنگ پہ لے کے جانا ہوگا تب بھی جا کے ہم نکلیں گے کرائسس سے. یہ یوں سمجھے کہ جیسے یہ اسٹیٹ, یہ ملک اس وقت جو ہے نا لٹریسی لیول پہ بالکل کرائسس پہ ہے, ایمرجنسی ہے. اب اس سے نکلنے کے لیے آپ کو وار فوٹنگ پہ ہی نکلنا ہوگا. میں آپ کی بات کاٹنے کی معذرت چاہوں گا. ہم نے کہت و رجال کا ورڈ سنا ہے, فی الحال یہاں پہ کہت و رجال پیدا ہو چکا ہوا ہے. آپ اس کی ایک سادی سی مثال لے لیجئے کہ ہم یہاں پر کتابیں لکھ رہے ہیں, پبلش کر رہے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہم ابھی تک اپنی قوم کو سڑک پہ چلنے کا طریقہ نہیں بتا پائے, کسی دکان کے سامنے بائک یا سائیکل کھڑی کرنے کا طریقہ نہیں بتا پائے, دوسرے بندے سے بات کس طریقے سے کرنی ہے, اس کے بنیادی اخلاقیات کیا ہیں, ہم وہ نہیں بتا پائے. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ عصری تقاضے ہیں جن کے اوپر سائنس پہ تو آپ لکھیں, کیونکہ یہ آپ کی ترویج کے لیے ضروری ہے, ترقی کے لیے ضروری ہے, لیکن بحیثیت انسان ہمارے اندر ان چیزوں کا ایک شدید قسم کا کہت و رجال پایا جا رہا ہے, اور ان کے اوپر میں نے کبھی کوئی کتاب نہیں دیکھی ابھی بھی. اگر شاید آپ تمام حضرات یہاں پہ جی ڈاکٹر ارشد صاحب کی کتابیں, ان کا سیل ریٹ کیا ہے؟ نہیں, سیل ریٹ تو چیز بنانا پہلے شرط ہے نا, کسٹمر بعد میں آئیں گے, مگر یہ مارکیٹنگ کرنا تو کام ہے نا. ہمیں کلیکٹیولی یعنی کہ جس نے بات بڑی خوبصورت کی تھی کہ جی جو ہے دوسری نسل نے جو ہے جو کر دیا, اب جو پہلی نسل ہم ہے, تو وہ کہتے ہیں شب ظلمت, وہ شعر کون سا ہے میڈم, شکوہ شب ظلمت سے کہیں بہتر ہے کہ اپنے حصے کی شمع جلاتے جاتے ہیں. ہاں جی, تو ہم یوں کر لیتے ہیں نا کہ جو ہمیں مل گیا مل گیا. میں پھر کہتا ہوں کہ میں ان تمام ڈائریکٹر صاحبان کا مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں یہاں تک لے آئے. اب اگر 800 پبلیکیشن میرے ان سینئرز نے کی اور انہوں نے جو ہے نا 7-8 کروڑ روپے کی جو ہے مالیت کی کتابیں میرے لیے چھوڑ دی, تو اب یہ میرا کمال ہونا چاہیے کہ اب اس 8 کروڑ روپے کو میں 80 کروڑ پہ لے جاؤں, اب جو ریڈرز تھے ان کو چند لاکھوں سے کروڑوں میں لے جاؤں, تاکہ میرا بھی یہ حصہ ہو, ہم سب کا, میرا مطلب ہم سب کا. تو اس کو کلیکٹیو ہمیں جانا ہے. جی پلیز. محمد وسیم دارالاسلام سے. جی دارالاسلام سر اس کا ہیڈ آفس سعودیہ میں ہے, ملٹی نیشنل کمپنی ہے. اچھا اور پرنٹ اسلامک لٹریچر پرنٹ کر رہی ہے تقریباً 32 لینگویج میں, پوری دنیا میں جا رہی ہے. یہاں موٹر وے پہ ہمارا پریس ہے شیخ پورہ انٹرچینج پہ. تقریباً 3000 کے قریب ہماری کتابیں ہیں جو یہاں بھی پرنٹ ہو رہی ہیں, اس میں بچوں کی کتابیں بہت زیادہ ہیں. الحمدللہ دارالسلام اتھینٹک سورس آف نالج جو ہے وہ پرووائڈ کر رہا ہے اسلامک لٹریچر. ہم اس پہ جو ہے نا کولیبریشن کریں, ان بکس پر جو آلریڈی ہمارے پاس ہیں, جو آپ کے پاس ہے, ان کو مختلف حکومتوں پہ پہنچانا, یعنی کہ گلگت بلتستان ایکسیس دینا, کشمیر دینا, پختونخوا دینا, تو وہ ہم کر سکتے ہیں. اس میں مطلب وہ ہم آپ کو دیکھیں جی اس ویزاوی ہے. یہ تمام جو میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں سب کے لیے کہ آپ کے اگر آپ انڈیویجول کیپیسٹی میں ہیں, آپ کی اپنی لمیٹڈ کمپنیز ہیں, پرائیویٹ لمیٹڈ ہیں, ادارے ہیں, فرمز ہیں,
جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ جو ہے پلیٹ فارم جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے، ہماری ایکسیسیبلٹی ایکسیس ٹو دا گورنمنٹ بہت آسان ہوتی ہے، کیونکہ ایک گورنمنٹ کے ادارہ ہے جو بات کر رہا ہوتا ہے، وہ ہم کر سکتے ہیں. کہیں پر آپ کو لگے کہ ہم جوائنٹ وینچر کر سکتے ہیں، وہ کر لیں. ہم اپنے بکس کی ریویو پہ جانا چاہ رہے ہیں، یعنی کہ جو 800 پبلیکیشنز ہیں وہ اس پہ ہم جانا چاہ رہے ہیں. اس میں جو ہمارے دوست ہماری مدد کر سکتے ہیں، جس طرح آپ ماشاءاللہ اس پہ آپ نے کافی ریسرچ ہے، آپ کا شوق بھی ہے. میں نیچے بھی آفس میں کہہ رہا تھا کہ جو کام آپ دل سے کرتے ہیں اس کی ویلیو ہوتی ہے، جو دماغ سے کرتے ہیں اس کی ویلیو نہیں ہوتی، کیونکہ وہ تو پلس مائنس دیکھ رہا ہوتا ہے. تو جس طرح ہماری میڈم ہے، یہ مجھے پتہ چلا کہ جی تنخواہ اپنی لے کر جو ہے میڈم لگا دیتی ہے کتابوں کو تحفے دینے میں، ٹھیک ہے نا جی. تو ہم اس طرح کی لوگ جو کہ دل سے یہ کام کر رہے ہیں وہ ہمارے ساتھ آ جائیں. جمیل صاحب ماشاءاللہ ہمارے سینئر آفسر ہیں جنہوں نے ساری زندگی دے دی اس بورڈ کو. تو اس طرح کے ہمارے جو سینئرز ہیں، ہمارے دوست ہیں، وہ ہم ساتھ کلیکٹیو ہو جائیں اور ریویو میں جائیں. مطلب بجائے اس کے کہ دن ضائع کریں، میں یقین کریں میں ان کو ڈیلی دن گنوا رہا ہوں کہ میرا آج آپ کے ساتھ 18واں دن ہو گیا، آج 19واں دن ہے. آج جب میں جاؤں تو مجھے پتہ لگے کہ میں نے کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہے. دن نہیں گزارا. میں یہاں پر جو ہے تنخواہ لینے کے لیے نہیں آیا ہوں، کام کرنے آیا ہوں. ہم سب نے کام کرنا ہے. جو کام کرے گا وہ بورڈ میں رہے گا، جو نہیں کرے گا وہ گیٹ سے باہر ہوگا. تو اگر ہمارے اپنے لیے یہ صورتحال ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ کچھ کنٹریبیوٹ کریں. گورنمنٹ کے لیول پہ مجھے منسٹر صاحب سے میری بات ہوئی، سیکرٹری صاحبہ، ڈی جی صاحب جو ہے ہمارے جو LPD کے ہے ایک ادارہ ہے ان کے ہیڈ، دیر آل وے آؤٹ. گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ اس چیز کی جو ٹاپک ہے اس پہ بالکل کام ہو اور صحیح معنوں میں ہو. پہلے کیوں نہیں ہوا؟ بیچ میں جو اسلم آیا میرے دوستوں نے کچھ کہا کہ جی جو ہمارے سینئر ہیں ان کے بعد کا جو ٹائم تھا وہ تھوڑا سا ڈپ میں ہم گئے ہیں، بس وہ ختم ہو گیا نا جی. آج نیا دن ہے. اگر یہ پیچھے دیکھنے اتنے ضرور ہوتا تو اللہ تعالیٰ 2 آنکھیں پیچھے بھی لگائے تھے نا. اللہ تعالیٰ کی کوئی مسئلہ نہیں تھا، تو ضرورت نہیں تھی. اگر آپ پیچھے چلنا چاہیں گے نا تو آپ گر جاتے ہیں، آپ کا بیلنس باڈی نہیں رہتی نا. تو نیچرل فینامنا ہے کہ آپ نے آگے جانا ہوگا. اس کے لیے ہم انشاءاللہ میں تو ان سے ریکویسٹ کروں گا اپنی ٹیم سے کہ جی آپ ہر ویک ہمارے انٹریکٹیو سیشن رکھیں جس میں مختلف لوگ آئیں. کہیں پر ہمیں جانا پڑے گا. میری بات ہو رہی ہے صوبائی حکومتوں سے کہ ہم ان کے پروموشن ہیڈ کوارٹرز میں بھی جائیں تاکہ وہاں جو ہمارے دوست ہیں بیٹھے ہیں ان کو بھی آن بورڈ لے لیں اور سٹارٹ کر لیں. مسئلہ تو یہ ہوتا کہ ہمارے پاس فنڈز کے ایشو ہوتے ہیں. مسئلہ تو تب ہوتا کہ جب ہیومن ریسورس کا ایشو ہوتا یا گورنمنٹس جو ہے کوآپریٹ نہ کر رہی ہوتی. جب تمام صوبائی حکومتیں ہمارے ساتھ آن بورڈ ہیں، وفاقی حکومت تو میں خود بیٹھا ہوں الحمدللہ، تو کوئی ایسا ایشو ہے ہی نہیں. یہ وقت ہے کہ ہم اس کو فاسٹ ٹریک پہ لے جائیں تاکہ جو ہم پرابلم فیس کر رہے ہیں ابھی وہ آنے والی نسلیں نہ کریں. منشیات، ہیلتھ، اسموک، جو ہے آپ کے پڑوسی کے حقوق، ہاؤ ٹو بی اے تھورو جینٹلمین. جاپان میں کیوں 30 سال میں کوئی ڈاکہ چوری نہیں ہوا؟ وہاں پر آپ کوئی چیز رکھ دیں وہ آپ کو لاسٹ اینڈ فاؤنڈ میں مل جائے گی. ہمارے پاکستان میں لاسٹ اینڈ فاؤنڈ کا کنسیپٹ نہیں ہے. ہم دنیا کے بددیانت ملکوں میں کاؤنٹ کی جاتے ہیں. عمرے میں تعداد سب سے زیادہ ہماری ہے. اس کے اتنا جو ہے اتنا تضاد یا منافقت یا جو بھی آپ کہتے ہیں کیوں ہے، یہ ہم نے کبھی پرنٹ کر کے میٹرک کے بچے کو نہیں بتائی. کہنے کا مطلب یہ نا جی کہ ہماری نارمز، ویلیوز، پہلے ہم نے انسان بننا ہے، وہ ہم نہیں بن پا رہے. ہمارے بیہیویئر جو ہے نا، بیہیویئر یہ انفارچونیٹلی جانور جیسی ہے. تب جھٹکا لے لیا، وہ نہیں دیکھ رہا ہوتا کہ یہ میرا ہے میرا نہیں ہے، کس کا ہے، کیا کرنا ہے، اس سے کوئی افیکٹ ہوگا. تو unless that we have those core values in ourselves. اور وہ وہی بات جس طرح میرے دوست نے کی، بڑی خوبصورت بات کی کہ جب تک آپ یہ چیزیں اردو لینگویج میں، کیونکہ اگر آپ یہ انگلش میں پڑھیں گے اور میں بیٹھا ہوا ہوں کوہستان یا دیر میں اور آپ مجھ سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ میں اس کو انگلش میں پڑھوں تو میں نہیں پڑھوں گا یا پڑھوں گی، تو پھر بعد میں مجھ سے یہی بننا ہے جو بن رہا ہے. ابھی کتابوں کا دور ہم لوگ کہتے ہیں کہ ختم ہو گیا، لیکن کتابوں کا دور ختم نہیں ہوا. ابھی کتابوں کا دور ہے اور صرف پرابلم کیا ہے کہ رائٹ آڈینس تک رائٹ چیز پہنچ جائے. جی، وہ تھرو سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ذریعے ہم کر رہے ہیں اور بہت کامیابی سے کر رہے ہیں. اس میں جو ایک چیز میرے ذہن میں آ رہی ہے اردو سائنس بورڈ کے حوالے سے، اگر آپ اس میں بک سیلنگ اور اس کی پروموشن میں جائیں گے تو کیونکہ یہ ایک سرکاری ادارہ ہے، جو پروموشن اور بک سیلنگ ہے یہ ایک کمرشل ایسپیکٹ ہے. کمرشل ایسپیکٹ میں سرکاری ادارے میں وہ کمرشل ایسپیکٹ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوتا. تو میرا جو مشورہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگ پرائیویٹ پبلشرز اور بک سیلرز سے ایسی کولیبریشن کریں رائٹس کے حوالے سے یا جیسے بھی، کہ وہ آپ ان کو ساتھ میں لا کے اپنی چیزیں پروموٹ کریں. اور نو ڈاؤٹ بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کے پاس ایسی ہیں
جس کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے اور وہ ابھی بھی بک سکتی ہے. دوسری چیز میری آپ کے لیے ایک سجیشن میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ انڈیا جو ہے وہ 1 ارب کی آبادی ہے. نیشنل جیوگرافک، ڈسکوری، ہسٹری ٹی وی، یہ سب وہاں پہ خود ہیں، ان کے ادارے وہاں پہ ہیں جو کہ ان کی انگلش کی جو ڈاکومنٹریز ہیں ان کو ڈب کر رہے ہیں اور ہندی میں کر رہے ہیں. اگر آپ کے لیے بہت آسان ہے کیونکہ آپ تو گورنمنٹ لیول پہ ہیں، آپ ان اداروں سے بات کر کے وہ کام اگر یہاں پہ کریں اردو میں، کیونکہ اردو میں وہ کام جو ہندی ڈاکومنٹریز ہیں اگر آپ کی دیکھنے کا اتفاق ہوا ہوگا تو وہ عجیب سی لینگویج ہوتی ہے، گھوشنا اور پتہ نہیں کیا کیا، اور وہ ایسی لینگویج ہے جو انڈیا میں بھی اتنی پاپولر نہیں ہے. جی بالکل. انڈیا کی جو عام میسز کی زبان ہے وہ اردو ہی ہے. ایسی ہے، بالکل صحیح. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو اس ادارے کے لیے کمرشلی بھی بڑی زبردست ہے. یوٹیوب پہ چینل ہو، اس کو مونیٹائز کیا جائے. آپ نے ایک سیٹ اپ بنانا ہے اسٹوڈیو کا، وہ صرف وائس اوور کے لیے، چیزیں آپ کے پاس بنی ہوئی ہیں، اس کو آپ ترجمہ کر کے وائس اوور دیں تو زبردست کام. جی بڑی خوبصورت بات. جی میں انہیں کی بات میں اضافہ کروں گا کہ جس طریقے سے انہوں نے چینل بنانے کی سجیشن دی ہے تو میرا خیال ہے بہت سارے ایسے والنٹیئرز مل جاتے ہیں جو کہ آپ کو اپنا اظہار خیال کر سکتے ہیں لیکچرز کی فارم کے اندر. ایسے بھی کئی ہیں جو کہ ہر موضوع کے اوپر لیکچر دے سکتے ہیں، جیسے سر ہیں سوشل سائنسز سے متعلق ہیں یا کوئی اور ہے سائنس سے متعلق ہے یا عمرانیات سے متعلق. تو اگر آپ ایک پلیٹ فارم ایسا دے دیں تو لوگ والنٹریلی بھی یہاں پر آنے کو تیار ہیں وداؤٹ ڈیمانڈنگ اینی روپی. دیکھیں جی، ہم نے والنٹیئرزم تو اچھی بات ہے لیکن ہم اناتھ آشرم نہیں ہیں. وی ہیو منی. میں مشکور ہوں. دیکھیں جی میں مشکور ہوں آپ کے خیالات کا، میں مشکور ہوں، لیکن بات یہ ہے نا جی کہ ہم نے اس کو اگر پروفیشنلی کرنا ہے نا جی تو پروفیشنلی میں کوئی چیز مفت نہیں ہوتی. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس. آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ لوگوں کی فیملیز ہوتی ہیں، لوگوں کی ضروریات ہوتی ہیں، وہ آپ کو ایک پروڈکٹ کا کانسیپٹ دے رہے ہوتے ہیں. اس کو میں آسان کرتا ہوں. میں ہمیشہ اپنی ٹیم سے کہتا ہوں کہ ہر ایک ڈرامے کا ایک رائٹر ہوتا ہے، ایک ڈائریکٹر، ایک پروڈیوسر ہوتا ہے، پھر ہم ڈرامہ دیکھتے ہیں. اندھیر و جالیں ہوا میں نہیں بنے تھے، ٹھیک ہے نا جی. تو اس طریقے سے اگر آپ اسمارٹلی پے کریں، ریزنیبلی پے کریں. ہاں یہ ہم کہہ سکتے ہیں آپ سے کہ دیکھیں سر اگر آپ مارکیٹ میں 4 روپے لے رہے ہیں تو دیکھیں نا یہ تو ایک نیشنل کاز میں ہے، ہم نے کون سا اس کو کمرشلائز کرنا ہے، آپ ہم سے 3 لے لیں. یہ ہم ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ ریلیٹیولی تھوڑا ہم سے کم لے لیں، یہ ریکویسٹ ہو سکتی ہے. لیکن یہ ریکویسٹ کرنا کہ جی سوشل ورکوں میں جو ہے نا ادارے چلیں گے اور وہ بھی حکومتیں چلیں گی، یہ سر اس طرح نہیں. اور ایک چیز میں وہ ایڈ کر دوں کہ ہمیں ویل کو ری انوینٹ نہیں کرنا. جی جو ڈاکومنٹریز وہاں پہ بن گئی ہیں، بہترین ذہنوں نے بنائی ہیں، انہی کو ہم نے ریپروڈیوس کرنا ہے اردو میں. تو بہت زبردست کام ہو جائے گا. ساتھ میں جو ان کا ہے کہ جو یہاں پہ لوکل جو ہمارے پروفیسر اور ڈاکٹرز ہیں، اگر وہ کوئی لیکچر دینا چاہتے ہیں اس چینل پہ تو وہ بھی کریں. لیکن ہمیں اپنے آپ کو جو ہے کمرشلی وائبل ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ ہم ان کی ڈاکومنٹریز کو ہم جب لے کر آئیں گے اور ہمارے پاس آڈینس تقریباً 2 ارب پلس ہے جو اردو جانتی ہے، اور آپ دیکھیں کہ وہ چینل کہاں پہ جائے گا اور کس طرح ہوگا. یہ بڑا زبردست ایک جمپ سٹارٹ مل جائے گا. یہ ادارہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکتا ہے. اس کو جو ہے حکومت کی فنڈنگ کی بھی شاید ضرورت نہ پڑے. انشاءاللہ. جی سر ہے جو اکٹھا ہوا ہے الحمدللہ. مجھے بڑی خوشی ہے کہ مختلف شعبہ جات کے لوگ اکٹھے ہیں. باتیں بہت سی ہیں، وقت بھی تھوڑا ہے. میں صرف ایک ہی بات کروں گا جو طلحہ بھائی نے کہی ہے. ڈاکٹر جمیل احمد جی میرا نام ہے. اردو سائنس بورڈ سے میں 34 سال میں نے یہاں پہ سروس کی ہے. کیمسٹری میرا سبجیکٹ تھا اور پی ایچ ڈی ویسے میرا اسلامک اسٹڈیز میں ہے. تو مختصر یہ ہے کہ سیدھی بات ہے، اردو سائنس بورڈ کام کر رہا تھا. پی سی پی ایک ادارہ ہے، اس کی وجہ سے ہمارا کام سارا رک گیا. طلحہ بھائی نے جو بات کہی ہے یہ بہت 16 آنے صحیح ہے کہ اردو سائنس بورڈ کتابیں ڈیولپ کرے. کتابیں پرنٹ کرانا، اس کی کوالٹی کو چیک کرنا اور اس کو بیچنا اردو سائنس بورڈ کے لیے مشکل ہے. اسی وجہ سے جو ہے نا ہمارا سٹاک ڈمپ ہوا ہے. یہ ہمارے لیے ایک سرکاری ادارے کے لیے، جیسا آپ نے کہا جیسے ریلوے بھی کمرشل نہیں ہو سکتا، ان کو بھی جو ہے اس کو پرائیورٹائز کر رہے ہیں. تو یہی ہے کہ اگر ہم کتابیں ڈیولپ کریں جیسے آپ نے بتایا
डेवलप करके हम प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ उसको प्रिंटिंग में दें और वही आगे सेल करें, तो शायद हम जो है अच्छा इसको जो मैं अर्ज कर दूँ, इसका भी मैंने 2 सेक्शन बना दिए नए। एक सेक्शन मैंने रख दिया है रिसर्च का, वो सेक्शन जिसमें हमारे रिसर्चर्स, जिसमें हमारे PhD स्कॉलर्स वो लोग रिसर्च करेंगे। उसमें भी 2 सेक्शन मैंने कर दिए, एक वो जो हमारे अपने ऑफिसर्स हैं बोर्ड के वो हैं, एक हमने इसको जो है ना आउटसोर्सिंग कर दी मैंने, कि नहीं जिस तरह अभी इन्होंने बताया कि जी कुछ हमारे दोस्त हैं जिनके पास ख़जाना है इल्म का, उनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, लेकिन उनके पास रिसोर्सेज नहीं है कि उनको पब्लिश कर सके, उनको आगे लेके जा सके। एक दूसरा उनके अपने जो एक्सपेंडिचर होते हैं, जो लाइवलीहुड होता है वो पैसों, तो अब वो मैं डाइवर्ट कर दिया कि उनसे अगर उनका जो लिटरेचर है या उनके पास जो कंटेंट्स हैं अगर वो अच्छा है, उसकी एक मैंने कमेटी बना दी, वो उसको पहले रिव्यू करेंगी, देखेंगी उस वर्थ क्या है, ठीक है वो हम उनसे ले लेंगे, तो ताकि उनकी जो फाइनेंशियल सपोर्ट भी हो जाए, जो उनका हक है, सपोर्ट क्या हम करेंगे उनका हक दे देंगे, और वो लेकर इंशाल्लाह इस प्लेटफॉर्म से हम उसको प्रिंट करेंगे, पब्लिश करेंगे, और अक्रॉस द पाकिस्तान आप दोस्तों के साथ भी, जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ भी, और जो गवर्नमेंट्स हैं, सूबाई हुकूमतें हैं, उनके साथ भी मिलकर इंशाल्लाह ताला इसको हम और ना सही तो कम से कम अगर अपने 25 करोड़ मुल्क के पाकिस्तान के लोगों को भी पहुंचा सके तो मैं समझूंगा कि ये इस ज़ुबान की बड़ी खिदमत होगी इंशाल्लाह। अवान नवाब वक्त से वाबस्ता था, तो 2 साल के लिए मैं ज़रा आउटरा हाउस से कॉलम निगारी करता था, तो किताबों का सिलसिला मैंने लिखने का पहले शुरू कर दिया था। गुलफराज साहब इन्होंने मेरी पहली किताब, अच्छा तो मैं सोच के आया था कि मैंने 2 बातें करनी हैं, अभी मैं 2.5 करूँगा। अच्छा, आधी बात जो मैंने अभी सोची है वो है पब्लिशर के बारे में। जी आधी बात जी प्लीज़। अच्छा, हमारे जो मौसन है ना किताबों के हवाले से, वो हमारे पब्लिशर हैं जी, गो के इनमें भी बड़ी खामियां पाई जाती हैं, बहुत से लोग 2 नंबर भी होंगे, लेकिन 1 नंबर वालों को आप दरखोरे इतना नहीं समझ सकते। उनकी वजह से, इन पब्लिशर की वजह से पाकिस्तान में किताबों का कोई ना कोई सिलसिला चल रहा है। अभी मैं आ जाता हूँ अपनी 2 बातों की तरफ। अच्छा, मगरब में कल्चर है, जैसा आपने बताया कि हर बंदे के हाथ में किताब होती है, उनका अपना कल्चर है, हर तीसरे बंदे के हाथ में होती है, हर दूसरे बंदे के हाथ में तो मेरा ख्याल नहीं होगी, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा भी नहीं है कि किताब का कल्चर, पढ़ने का कल्चर वो ज़वाल पजीर हो गया है। सवाल ही पैदा नहीं होता कि किताब पाकिस्तान में ज़वाल पजीर हुई है। पहले भी किताब पढ़ी जाती थी, लिखी जाती थी, शाया होती थी, आज भी उसी तरह से, बल्कि मैं समझता हूँ कि उससे ज़्यादा। आप कभी सर जाएं, एक्सपो सेंटर आप गए होंगे, वहाँ पे इतना ज़्यादा रश होता है, वह कहाँ से लोग आ जाते हैं जी, तो किताब पढ़ने वाले लोग मौजूद हैं। अच्छा, यहाँ पे ये भी सूरत हाल है कि आपके यहाँ जो लिखारी हैं वो ऐसी किताबें लिखते हैं जिसको आब ज़र से आप कहें कि उनकी लिखी हुई किताबें हैं लेकिन शायद नहीं, ऐसे बहुत से लोग हैं। अच्छा, असल में यह है कि मेरे भाइयों ने एक क्वेश्चन कहा थी कि लोग किताब पढ़ते नहीं हैं, ख़रीदते नहीं हैं। असल में यह है कि आप जिस मौजू के ऊपर किताब लिखते हैं वो पढ़ने वाले लोग मौजूद हैं, लेकिन उनको नहीं पता कि इस मौजू के ऊपर किताब लिखी जा चुकी है, वो उन तक नहीं पहुंच सकती। इसी तरह से लोग, मैंने कहा कि आब ज़र से उनकी किताबें लिखी पढ़ी हैं, लेकिन उनके पास वसाइल नहीं हैं, वो किताब छपवाना चाहते हैं। तो कई लोग ऐसे हैं, कई अदारे ऐसे हैं, वो वही किताबें छापना भी चाहते हैं, लेकिन उनके दरमियान रब्ता नहीं होता, उनको उनके बारे में नहीं पता होता, इनको उनके बारे में नहीं पता होता। ये मेरी हो गई एक बात। दूसरी बात यह है कि हर किस्म का मवाद जो है वो शाया हो सकता है, हर किस्म का मवाद बिक सकता है। बिल्कुल हर किस्म का मवाद से मतलब भी यही है कि हर किस्म का मवाद, कॉमेडी है, मज़हब है, फोहश है, जो भी आप सोच लें वो कहीं ना कहीं उसके पढ़ने वाले मौजूद ज़रूर हैं। अच्छा, बाकी मैं पब्लिशर के हवाले से बात करता हूँ, जो किताबें लोग शाया करते हैं, छापते हैं। वैसे छापने के बाद हम किताबें बेचते हैं। मेरी एक किताब ऐसी भी है जिसको आजकल मैं, वो छप गई, जिन्होंने छापी है अभी वो उसको छुपा रहे हैं। उस किताब का नाम है मैं हूँ इमरान खान। ये 3-4 साल पहले लिखी थी, आजकल उसको वो छुपा रहे हैं। अच्छा, बहरहाल ये तो ऐसे ही हो गया। मैं ये बात कर रहा था कि किताबों के लिए मवाद बेशुमार है, हत्ता कि पब्लिशर के लिए, दूसरे लोगों के लिए भी। अगर ये किताब लिख दी जाए बेलफ़ज़ किताब, जिसके ऊपर कोई लफ्ज़ नहीं है, वो किताब ख़रीदने वाले लोग भी मौजूद होंगे, वो लोग भी मिल जाएंगे आपको जो बेलफ़ज़ किताब को। ये एक नया आइडिया है आप लोगों के लिए, पब्लिशर्स के लिए,
बनवाए ना ये किताब ऐसी बेलफ़ जिसके अंदर कोई लफ्ज़ ना हो। तस्वीरें वैसे तो कापी में वैसे तो वो होती है, कापियाँ भी हैं, रजिस्टर भी हैं, बेलफ़ज़ हैं। अच्छा, ये बेलफ़ज़ किताब अगर कोई बंदा शाया कर देता है, वो बिके या ना बिके, बल्कि तो ऐसे लोग होंगे ख़रीदने वाले, लिखने वाले को कहेंगे जी ज़हनी मरीज़ है। तो कल ही एक मैं सेमिनार में बैठा हुआ था फाउंटेन हाउस का, तो उसमें ये बताया गया कि पूरी दुनिया में 25% लोग जो है ना वो नफ्सियाती मसाइल का शिकार है। अच्छा, 25% लोग जो हैं हम में से भी वो ऐसे हैं वैसे दरअसल साहब कह रहे हैं या कह रहे हैं बगैर नहीं, बगैर बेलफ़ज़ मैं कह रहा हूँ, बेनक़त नहीं, बेनुक्ते वाली नहीं। हाँ, अच्छा, तो उसमें यह है कि 25% लोग हम में से ऐसे हैं जो ज़हनी मसाइल का शिकार हैं। लिखने वाले को भी आप यही समझेंगे, और जैसे ने ख़रीदने हैं वो भी 25% में आ जाएंगे। तो बहरहाल वो किताब बिके ना बिके, लेकिन जो बंदा वो किताब लिखेगा वो गिनीज़ वर्ल्ड ऑफ बुक रिकॉर्ड में तो ज़रूर आ जाएगी कि ये वो किताब है जो बेलफ़ज़ किताब है। बस मैंने यही 2 बातें करनी। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया मैडम। सर्व हूँ कंसल्टेंट एज चुगताई पब्लिक लाइब्रेरीज और PhD कर रही हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी से, साथ विजिटिंग फैकल्टी भी हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी में, BS को पढ़ा रही हूँ। क्या पढ़ा रही है मैडम? लाइब्रेरीज एंड इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है वो लाइक एंड यूज़र से लेके जो इसको प्रोड्यूस करते हैं वो सारा आई हैव एक्सपीरियंस। तो अभी आज तो सबसे पहले आपको मुबारकबाद देना चाहती हूँ, और पिछले 10-12 सालों में मैं ये देखती हूँ कि इस तरह की कोई मीटिंग नहीं कॉल की गई कि जिसमें सारे स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा किया गया हो और सारे मिलके ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रहे हों किसी टॉपिक पे। तो ये रियली बहुत अच्छा आइडिया है, एक तो एक दूसरे से कनेक्ट होने का, और दूसरा ये कि एक सेम जो काइंड ऑफ चीज़ें हैं हम सारे करें, उसको कैसे हम ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। तो इसके साथ चुगताई पब्लिक लाइब्रेरी के हवाले से हम कदरदान भी हैं उर्दू साइंस बोर्ड की पब्लिकेशंस के, वो हम लेते रहते हैं और इंशाल्लाह ये सिलसिला आगे भी चलेगा। उसमें जो मैं फ़ीडबैक देना चाहूँगी कि इनको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, इसमें जो किताबें हैं बहुत अच्छी कीमत होती है और उसमें भी 50% डिस्काउंट पे मिल जाती है। तो इसके साथ थोड़ी सी ये असेसमेंट भी करने की ज़रूरत है कि लोग किस तरह की किताबें पढ़ना चाहते हैं। 2 चीज़ें हैं उसमें बेसिकली, एक तो ये कि उनका कंटेंट किस तरह का होना चाहिए, और दूसरा ये कि किताबों की लुक कैसी होनी चाहिए। अच्छा, लुक के हवाले से मैं बात करूँगी, उनको ज़्यादा पिक्टोरियल होना चाहिए, स्पेशली बच्चों की पब्लिकेशंस के हवाले से अगर मैं बात करूँ, इलस्ट्रेशंस होनी चाहिए, पिक्टोरियल होनी चाहिए ताकि ज़्यादा अपीलिंग हो। और दूसरा कंटेंट में जैसे डॉक्टर साहब ने बात की, उसको कंटेंट को हमें ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है। जैसे अगर हम बेड टाइम स्टोरीज़ की सर आपने बात की, तो हमें जो हमारा लोकल लिटरेचर है उसमें कोई ऐसी बेड टाइम स्टोरीज़ नहीं मिलती जो साइंस से रेलिवेंट हों, जो आजकल के इनोवेटिव ट्रेंड्स हैं उनसे रेलिवेंट हों। हमारे लोकल लिटरेचर में हमें मिलता है बादशाह की कहानियाँ, चुड़ैल की, शहजादी की, ठीक है। तो आजकल रेलिवेंस नहीं है उन चीज़ों की, हम अपने बच्चों को उससे हट के कुछ बताना चाहते हैं जो उनके जहन में भी रहे, जिसको वो आगे लेके चले। तो ये जी सर। जी, मैं आप ही के बाद में इजाफा करूँगा कि अगर आप 19वीं सदी से आगे चल के देखें, तो अगर आप साइंस की तारीख को ज़रा सामने रखें, तो जहाँ पे इंसान की अपनी एक मेहनत शामिल है, वहाँ पे आप दस्ते कुदरत को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। मैं ये बात पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप सिर्फ 1890 से लेकर साल 1900 इन 10 सालों की दरियाफ्तों को देखें, तो आपको हर मौके के ऊपर एक गैबी ताकत खड़ी हुई साथ नजर आती है, चाहे वो रेडियो एक्टिविटी की डिस्कवरी है, चाहे एक्सरेज की डिस्कवरी है, और ये सारी दरियाफ्तें इत्तफाकिया। ये मवाद अपने आप के अंदर इस कदर दिलचस्प है कि आपको शायद ये बच्चे को बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि एक पिंजरे के अंदर एक तोता कैद है तो उसको छुड़ाने के लिए एक परी आ जाती है। बिल्कुल। आप अगर उसको ये बता दें कि देखो एक बंदे ने एक्सरे ट्यूब ऑन की और उसके पास एक स्क्रीन पड़ी थी जहां पे उसको चमक नजर आई और एक्सरे दरियाफ्त हो गई। देखो एक बंदे ने जेब के अंदर एक केमिकल डाला और उसकी जेब जल गई, जिससे ताप ये इस तरह करेंगे जी कि ये मैं नोट कर रहा हूँ कि ये हमारी गुफ्तगू जो है ना जी, ये इस पे ये टाइम हमारी जो मैनेजमेंट थी, हमारी जो टीम थी, उन्होंने थोड़ा सा जो है ना नामुनासिब रखा है। इसको अभी तो खैर इंशाल्लाह थोड़ा सा ज़रा ले लेते हैं 15 मिनट और, उसके बाद इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते में अगर आप लोगों को कन्वीनियंट हो तो उसको हम एक दफ़ा फिर रीटेक कर लेते हैं। बिल्कुल। तो मैं मशकूर हूँ इंशाल्लाह। आप प्लीज़ मैडम कमेटी पे बात करेंगे भी राब्ता रहेगा। जरूर जी, जरूर। तो बाकी उसमें ये है कि साइंस बोर्ड के साथ जो आपकी पब्लिकेशंस हैं उनको कैसे प्रोपोगेट कर सकते हैं, कैसे
हम भी प्रोपगेट कर सकते हैं, और जो ऑथर्स हैं जिन्होंने कोलैबोरेट किया ये किताबें लिखने में, हम लाइब्रेरीज में वो ऑथर टॉक्स करवा सकते हैं। और हमारी 15 लाइब्रेरीज हैं पाकिस्तान में, अक्रॉस पाकिस्तान जी, कोयटा में भी है हमारी, ठीक है। तो ये एक डाइवर्स किस्म की कैंपेन भी हो सकती है और इनकी एक्नॉलेजमेंट भी हो सकती है, तो इस पे हम फ्यूचर में मिलकर काम कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू। शायद जो है वो मुमकिन है कि आपके डोमेन से बाहर की हो, तजावीज़ की हद तक है जो काबिल अमल हो तो सर। हमारे यहाँ पर जो तारुफ से चीज़ सामने आई है, मोस्टली पब्लिशर्स मौजूद हैं, यकीनन बहुत बड़ा की रोल है पब्लिशर्स का, उसके बगैर तो बात बन ही नहीं सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। आपका इदारा है जो फैसिलिटेट करता है, मेरा ख्याल है कि तारुफ से यही पता चला कि हम तो 3 लोग जो हैं वो टीचिंग से वाबस्ता हैं, और की रोल टीचर्स का है। कोई शक आपकी एक प्योरली जो नशिस्त होनी चाहिए वो लाहौर की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप अगर उनके वाइस चांसलर्स को लिख दें, वो 2-2, 4-4, 6-6 हर डिपार्टमेंट से लोग आपको भेज देंगे। 50% लोग अगर भी उसमें से आ गए तो भी बेहतरीन है। उसको आप जो है हाइब्रिड सिस्टम रख लें, जो नहीं आ सकता आप उसको ऑनलाइन ले लें, जो आ सकता है वो यहाँ पर आ जाए, और ये कोई मसला नहीं है। नंबर 2, तमाम जो यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर सर जो है वो इत्तेफाक करेंगे इस बात से कि रिसर्च पेपर्स लिखना जो है वो एक लाजमी सा एक हिस्सा है, और वो बेताशा अंग्रेज़ी में लिखा जाता है। उनमें से कुछ अच्छी चीज़ों का इंतखाब करके उनकी कॉन्सेंट को लेकर आप उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं और कोई वॉल्यूम शाया कर दें, वो लोग बहुत खुश होंगे। फिर उनका अपना हल्का अहबाब जो है वो खुद अपने शौक के तहत वो खुद ही भेजेंगे आगे, और प्रमोशन होगी उर्दू साइंस बोर्ड की, और इल्म भी आगे जाएगा। तीसरी चीज़ जो है वो ये है कि जो ये आपने बड़ी अच्छी बात की है कि स्कूल लेवल तक वो इनकलकेट होनी चाहिए चीज़ें बच्चे के जहन के अंदर, वो कैरेक्टर बिल्डिंग के हवाले से। इसके ऊपर तकरीबन तमाम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कैरेक्टर बिल्डिंग सोसाइटीज़ मौजूद है। आप उनके लोगों को वहाँ से तलाश कीजिए, उनमें स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं कि वो लोग चीज़ें प्रोड्यूस करें जो क्वालिटी की होगी। आपका कोई एक बोर्ड हो वो बैठ कर डिसाइड करें ये क्वालिटी की चीज़ें हम शाया कर रहे हैं। तीसरे नंबर पे ये कि जो अक्रॉस द पाकिस्तान, चलें ठीक है, आप यहाँ लाहौर की सतह पे बैठे हैं, सूबे की बात हो रही है, तो जो टीचर्स स्कूलों में छोटे शहरों में हैं, महकमा तालीम के ज़रिए से आप ऐसे लोगों को तलाश कर सकें, कुछ सर्कुलर भिजवा सकें वहाँ पे, और ऐसे लोग तलाश कर सकें और उनको आप ऑनलाइन लें। सारे टीचर्स को ऑनलाइन तजुर्बा है, क्लासेस पढ़ाई हैं सबने, स्कूल के टीचर्स हैं, यूनिवर्सिटी के हैं, कॉलेज के। आज कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी को ना बुलाएं बेशक यहाँ पे। आप उसमें से 25% लोग भी पूरे पंजाब से अगर आपको ऐसे लोग मिल गए जो लिखने वाले हैं टीचर्स में से, यानी जितने भी हैं उनमें से 25% मिल गए, उनमें से 5% आपके काम के ज़रूर निकल आएंगे। तो ये वो ह्यूमन रिसोर्स है जिसको किसी सूरत में हमें नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, और हमारे पास कोई कमी नहीं है लोगों की। मेरे ख्याल ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसके ऊपर गाहे बगाहे आप लोग हाइब्रिड सेशन कर लें। मतलब मेरी क्लास है 1 बजे, मैंने अभी दरमियान में एक टीचर से रिक्वेस्ट की है कि वो मेरी क्लास को टेक ओवर कर ले, इतनी अच्छी गुफ्तगू हो रही थी। अदरवाइज़ मैं मैम से कह चुका था जी कि मुझे प्लीज़ 11:30 बजे जाने दीजिएगा, मैं क्लास नहीं छोड़ना चाहता। ठीक है जी, तो इसलिए काइंडली आपने पब्लिशर्स मेजॉरिटी है यहाँ पर, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, बड़ा ज़रूरी रोल है उनका। एक टीचर्स स्कूल के होने चाहिए, एक टीचर्स कॉलेजेस के होने चाहिए, एक टीचर्स यूनिवर्सिटीज़ के होने चाहिए। हर एक की डोमेन अलग है, उनके पास बच्चों की एज डिफरेंट है, जी सर, उनकी चीज़ें। थैंक यू वेरी मच। जी सर, अल्लाह ताला अफसर जो है वो इस इदारे में आया, लेकिन साथ साथ ये दुआ भी कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला आपको यहाँ पर ताक़त कायम रखे। वरना हमारे यहाँ होता ये है कि जब कोई अफसर काम करना चाह रहा होता है तो उसको हटाकर कहीं और भेज देते हैं, क्योंकि हाँ वो नज़र नहीं आता। तो अल्लाह ताला तो बहुत सारी बातें सर ने मुझे बताई। मैं जज्बा अखबार का एडिटर भी रहा हूँ, और ऐसी बहुत सारी बातें, कहानियाँ जो है ना, कहानियाँ नहीं बल्कि हकीकतें जो है ना वो मेरी नज़रों से गुजर चुकी हैं। तो मैं यहाँ पे एक ऑफ़र ये भी करना चाहता हूँ कि मरकज़ कौमी ज़ुबान के हवाले से हमारे अनवर कोंदर साहब भी हमारे सीनियर नायब सदर हैं मरकज़ कौमी ज़ुबान की, हमारी खिदमत आपके लिए हाजिर है। शुक्रिया। दूसरे ये कि हमारे एक प्रोफेसर हैं खानेवाल में, प्रोफेसर इश्तियाक साहब, बहुत बड़ा नाम है उनका, और प्रोफेसर इश्तियाक साहब ने अपने तौर पर इंटर तक की साइंस की कुतुब जितनी भी हैं उनका उर्दू में तर्जुमा किया, और उन्होंने थोड़ी थोड़ी किताबें छाप के अपनी गाड़ी की डिग्गी में रखी हुई हैं। जब कहीं जाते हैं तो लोगों से कहते हैं यार ये मैंने किताबें बनाई हैं, लेकिन उनको कोई देखने वाला नहीं है, वो गिला करते नज़र आते हैं। उर्दू की एक लुगत तैयार करें, एक लुगत तो नेशनल बैंक और नेशनल बुक सेंटर वालों ने तैयार की है ना, जिसका समझ ही नहीं आता कि उन्होंने कौन सी लुगत तैयार करी है, क्या चीज़ तैयार की है। एक उन्होंने भी लुगत तैयार करी है, लेकिन उनके पास भी छापने के लिए वसाइल नहीं है।
میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ کوئی تھوڑا سا ٹائم دیں تو میں آپ کو پروفیسر صاحب سے ملاقات کروں تو انشاءاللہ تعالیٰ ادارے کے لیے ایک اچھی تجویز جو ہے نا وہ دیں گے بھی, اور وہ ایک اچھی خوبصورت شخصیت سے آپ کی ملاقات ہو جائے گی. دوسرا میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ وہ جو آپ نے بات کری ہے کہ جو CSS کر کے آفیسرز آتے ہیں, وہ درست ہے, آپ کی درست بات ہے. زیادہ تر بڑے روڈ زمینداروں کے بچے آتے ہیں جنہیں تنخواہ کی ضرورت نہیں ہوتی, کیونکہ یہاں پہ تنخواہیں نہیں ملتی ہمارے اداروں میں. تو مگر میں یہ کہتا ہوں کہ جو نچلی سطح ہے, تھوڑا سا گھر جاتے ہیں اس کو میں تھوڑا سا ایڈ کر لوں, پھر آپ کریں گے. جو اسٹڈی ہم نے کی نیب نے دیکھا کہ کرپشن چل رہی ہے, پتہ چلا کہ جو اکیڈمیز اس طرح سے اکیڈمی میں آ رہے ہیں تو 83% جو بچے ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں, یعنی کہ جو کوالیفائی کرتے ہیں CSS, تقریباً 80 to 83% وہ لوور مڈل کلاس ہیں. اور جو 17% ہے یہ وہ ہیں کہ جن کے پیرنٹس کی آمدن لاکھ یا لاکھ سے اوپر ہے. تو اس میں وڈیرے بھی ہو گئے, سر صحیح کہہ رہے ہیں, باقی لوگ بھی ہو گئے, لیکن 80% to 83% غریب لوگ آ رہے ہیں. میرے ملزم مجھ سے پوچھیں اگر آپ کے, میرے تقریباً 900,000 ملزم میرا ہے, تو ظاہر بات ہے جے پتھر تو ہم نے پکڑنے ہی نہیں تھے, تو سارے خاندانی ڈاکو ہی ہے. تو اس میں سے جتنے میں نے انٹروگیٹ کیے ہیں, کئی 100 انٹروگیشنز میں نے کی ہیں. اچھا ہاں جی بتائیں, ایک پولیس والا تھا, IG تھا, میرا ملزم تھا, تو اس سے میں نے پوچھا, میں نے کہا ہاں جی بتائیں کیا کہانی تھی آپ کی. سر میرے والد صاحب پرائمری اسکول کے ٹیچر تھے. اچھا سائیکل تھی ان کی؟ نہیں سر شروع میں نہیں تھی, پھر جب میں میٹرک میں آیا تو پھر ایک سائیکل میرے والد صاحب نے لی, جو میں بھی چلاتا تھا اور میرے والد صاحب بھی چلاتے تھے. مطلب شام میں وہ چلاتے, دن میں اسکول چونکہ دور تھا تو والد صاحب نے مجھے لے کے دی. یہ ہمارے گھر میں پہلی ایک کمیونیکیشن موڈ آیا سائیکل کا آیا. اچھا پھر اس کے بعد سر میں نے یہ کیا, میں شام میں ٹیوشن پڑھاتا تھا, جب میں BA کر رہا تھا, MA کر رہا تھا, پرائیویٹ کی کیونکہ فیس نہیں, پیسے نہیں ہوتے تھے, پرائیویٹ کیے, اور یوں کرتے کرتے. اچھا والد صاحب کیا تھے جی پرائمری اسکول میں ٹیچر. اچھا پھر کیا ہوا, پھر سر میں نے ایگزام دیا, لیکچرر بنا, 3 سال میں لیکچرر رہا, پھر میں نے ایگزام دیا اور CSS کیا اور یہاں. اچھا اب خدا کے بندے یعنی کہ خود کہہ رہے ہو کہ نسلوں میں سائیکل نہیں تھی. ہاں جی اب اللہ نے کرم کیا تمہیں, مطلب لیول پہ آگے ہو, تو پھر کیوں باز نہیں آئے, اور یہ کن چیزوں میں جو آپ نے جو کچھ کیا کیوں کیا, یہ کرپشن کیوں کی, غلط کام کیوں کی, مطلب جو بھی. تو کہنے کا مطلب یہ نا جی کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ اس سے مبرہ ہے کہ تنخواہ اور نہ تنخواہ, 2 باتیں ہوتی ہیں جی. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ نے ایک کام دل سے کرنا ہے تو پھر وہ دل سے ہوتا ہے, پھر وہ پیسے کہیں نہیں ہوتے ہیں. کئی اس طرح کے ابھی آپ نے فرمایا کہ آپ کے دوست ہیں کہ جو خود ہی پرنٹ کر کے گاڑی کے ڈگی میں, اب دیکھیں نا جی یہ ہیرے ہیں, ان کی قدر ہونی چاہیے. ہوا کیا کہ جب بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ جب تک آپ چالباز, سازشی, کرپٹ آپ اس سسٹم کے ساتھ, تو پھر وہ نہیں ہوگا. ہر ایک نے کھڑا ہونا ہے, ملک کو بہتر کرنا ہے, اداروں کو بہتر کرنا ہے, معاشرے کو بہتر کریں گے ہم انشاءاللہ. کچھ یہ 2 منٹ جی پلیز کے بعد جلدی کر لیں. ہاں جی تھوڑا سا نماز کوئی ٹائم ہو رہا ہے جی پلیز. اچھا جس میں میری ایک تجویز یہ بھی تھی کہ میرا ایک اسکول بھی رہا ہے ذاتی طور پر پرائمری سطح کا, اور میں اسے چلاتا تھا. تو جو میں محسوس کرتا تھا, رفتہ رفتہ مزید محسوس کرتا چلا جا رہا ہوں, آج کل نہیں ہے اسکول, لیکن یہ کہ نا بچوں کے اندر ادب, تمیز اور اخلاقیات کا فقدان ہوتا چلا جا رہا ہے. بالکل. والدین کے پاس ٹائم نہیں ہے, نہ والدین کے پاس وقت ہے, نہ کہ جو محلے کے اندر بچے, خاص طور پہ جو محلوں کے اندر رہتے ہیں نا جی, ان کا تو یہ کہ بس وہ والدین سارا دن جو ہے نا بچے گلیوں میں کھیل رہے ہوتے ہیں, اور جو کچھ انہوں نے سیکھنا ہوتا ہے وہ گلی سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک. اور بدقسمتی سے یہ ہے کہ ہمارے اسکولوں میں بھی کچھ نہیں سکھایا جاتا. تو بچوں کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ کچھ ایسا کوئی طریقہ کہیے کہ آپ کا اردو سائنس بورڈ ہے, ضروری نہیں ہے کہ صرف سائنس کی کتابوں کو ہی اردو میں ترجمہ کرتے ہوں یا سائنس کے متعلق. ظاہر ہے آپ لوگ پہلے مرکز اردو بورڈ کے نام سے تھا, سب چیزوں میں اس میں تاریخ بھی آنی چاہیے, اسلامیات بھی آنی چاہیے, اسلامی اخلاقیات بھی آنی چاہیے. کوئی ایسا اہتمام کیا جائے کہ میں جب چھوٹا تھا نا جی, میں پڑھتا تھا کمال جونیئر اسکول میں, چھوٹا سا اسکول تھا حالانکہ وہ, لیکن انہوں نے 10 کہانیوں کی کتابیں جو ہے نا وہ ہمارے کورس میں شامل کی ہوئی تھی. اس میں حاتم طائی تھا, گلبکاولی تھا, شیخ چلی تھا, یہ تھا. اچھا وہ فیروز سنس کی وہ کتابیں. تب تو ہمیں یہی تاثر تھا کہ ہم سائنس بورڈ کے ایک ڈائریکٹر سے میٹنگ کر رہے ہیں جی, لیکن آپ کے خیالات کو جاننے کے بعد کم از کم ذاتی طور پر میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ کاش کہ ہم HEC کے چیئرمین سے
बात कर रहे होते हैं, मुख्तार साहब से। जी जी। जो विजन आप दे रहे हैं और जिस सीट पर आप हैं, इसमें आपकी कुछ लिमिट्स होंगी, जो आप सोच रहे हैं वो शायद आप कर ना पाए, लेकिन हमारी दुआ है या कभी आपसे चॉइस पूछी जाए कि आप इस सीट के बाद कहाँ सर्व करना चाहते हैं, तो हमारी दुआ होगी कि आप खुद कहें कि मुझे HEC का चेयरमैन बनाए। ये सारा निज़ाम तालीम आपका वहाँ से ड्राइव होता है, आपकी जितनी तालीमी पॉलिसीज़ हैं वहाँ से बनती हैं और उसको फिर यूनिवर्सिटीज़ के अंदर उसको फिर एग्जीक्यूट किया जाता है। मैं इजाज़त करूँ, इस तरह था कि यहाँ आने से पहले मैं पेशावर से था, उससे पहले पोस्टिंग 2 साल पहले मैं हेडक्वार्टर्स में था। HEC के चेयरमैन साहब ने हमें एक लेटर लिखा कि जी हम आपसे एक मीटिंग करने चाह रहे हैं नए वालों से, तो आप काइंडली जो है हमें बुला लें या आप तशरीफ़ ले आएँ। तो फिर मुझे DG साहब ने कहा कि आप चले जाएँ। वो चेयरमैन HEC साहब थे, हल्की सी दाढ़ी थी, नाम उनका मुझे नहीं आ रहा, ये 2 साल पहले की बात कर रहा हूँ। तो हमने टाइम रखा और मैं चला गया। तो उन्होंने अपनी टीम उनके पास थी और मैं थी, और मैं था और मेरे साथ मेरी टीम थी। वी सेट फॉर 2 आवर्स 2 साल पहले। उन्होंने अपने जो तमाम उनके इश्यूज़ थे, मसाइल थे, उन्होंने हमें सामने रखे कि सर ये मसले हैं, मुझे यहाँ पर मुझे ये मसले आ रहे हैं, तो आप काइंडली हमारी मदद करें। 3-4 मिनिस्ट्रीज़ थी जहाँ उनके इश्यूज़ थे और कुछ उनके जो है मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के नाम लिए वहाँ इशू है। वो हमने किया, 6 माह उस पर हमने काम किया और उनके लिए उन चीज़ों को इनेबलिंग करना जो था वो टास्क मैंने किया। एक दफ़ा मैं यहाँ से थोड़ा सा अपना जो है ना लेवल चीज़ों को समझने का ग्रास रूट पे ले लूँ तो वो बहुत आसान है। HEC चेयरमैन आप यूँ समझिएगा कि वो मुझसे कॉल के फासले पर है, अल्हम्दुलिल्लाह, वो मसला नहीं होगा। पाकिस्तान का कोई ऑफिस हमसे दूर नहीं होगा। दूर क्या है, ये आप लोग दूर थे कि जब मैंने फाइलें पढ़ना शुरू की, यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल मेमोरी में देख रहा था या अपने जो कोलीग से मैं बातें कर रहा था, तो वहाँ से रास्ते का तायुन सही सिम्त में मुझे नज़र नहीं आया। टू बी वेरी ऑनेस्ट, इस मीटिंग से पहले प्रोफेशनली स्पीकिंग, प्योरली प्रोफेशनली स्पीकिंग, आई वॉज नॉट प्रोफेशनली सेटिस्फाइड कि वे आउट क्या होगा। मैं बीमार हूँ, कि मुझे ज़ुकाम है, मुझे टाइफाइड है, मुझे मलेरिया है, मुझे क्या है, और फिर उसकी मैंने क्या दवा लूँ। ठीक होने का शौक़ तो था। ऑनेस्टली सुबह अज़ान से पहले मेरी आँख खुल गई, हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह खुल जाती है तकरीबन। तो आज भी मेरी आँख खुली और मैं ज़रा सेंसेस में हुआ तो मैं बोर्ड में ही था, ये मसला इधर करूँगा, ये यूँ करूँगा, ये यूँ करूँगा। कहने का मतलब ये है कि काम कोशिश हम कर रहे हैं कि हम काम को दिल से करें। अस्सलाम वालेकुम, प्लीज़। तो बहुत शुक्रिया जाने का। मैंने रिक्वेस्ट की थी मैडम को, मैडम प्रिंसिपल है शिमला, हमारी जो एकेडमी है जहाँ से हमारे CSPs आते हैं, ऑफिसर्स, कैंटोनमेंट एग्जीक्यूटिव बोर्ड के जो ऑफिसर्स होते हैं, तो मेरी कोर्समेट भी है और शी इज़ प्रिंसिपल देयर, एडिशनल डायरेक्टर है वहाँ पर, और CSP है ख़ुद भी और 19 ग्रेड की सीनियर ऑफिसर। तो थैंक यू वेरी मच। तो कहने का मतलब मेरा ये था जी कि हमने क्या किया कि हमने इन चीज़ों को कि रास्ता मुझे मिले, यानी कि 2 अरब की आबादी एक लैंग्वेज बोल रही है, हमारा मैंडेट है टू प्रिजर्व एंड टू प्रोटेक्ट द नेशनल लैंग्वेज। हालत हमारी ये हो रही है कि हमें इदारे को स्क्वीज किया जा रहा है और बिल्कुल हम एंड पे आ गए हैं, सर्वाइवल लाइन पे हम खड़े हैं। तो पहले तो इदारे को फाइट देना कि इदारा बच जाए, फिर सीनियर्स को, फेडरल गवर्नमेंट को इंश्योर करना कि वो बच जाए, फिर कि अब हम वे फॉरवर्ड क्या हो, रास्ते का तयन कैसे हो, हम आगे कैसे हमने निकलना होगा। इसलिए मैंने जब मैं मशहूर हूँ आपकी तशरीफ़ आवरी का, आप लोग आएँ, लेकिन मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा पियारो साहब ज़रा काइंडली इसको दोबारा रीटेक करते हैं। अगर आप सवाम विलिंग हैं तो ये इसको इन्विटेशन ही समझिएगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीक हम कोई दिन आपकी जो है कन्वीनियंस देख लेंगे सर, आप लोगों की तमाम। प्रोफेसर साहब कोई बुला लूँगा जी, बिल्कुल, प्लीज़ ज़रूर उनको बुलाइएगा जी। देखें, इदारे का मेन हमारा फंक्शन है कि हमने उर्दू लैंग्वेज को प्रिजर्व भी करना है, प्रमोट भी करना है, एंड नॉट ओनली जिस तरह आपने फरमाया, बिल्कुल सही कहा कि साइंटिफिकली नहीं। हमने देखिए, जब तक आप बच्चों में इंजेक्ट नहीं करेंगे रिस्पेक्ट, जैसे मैंने शुरू में कहा कि हमें ये बचपन में सिखाया गया था कि आपने चारपाई के जो सर वाला साइड है वहाँ नहीं बैठना, बड़े ने बैठना है, आपने टेल की तरफ बैठना होता है। जब कोई बड़ा आए तो आपने खड़ा होना है, तब बैठे जब वो बैठ जाए। तब ये चीज़ें अब हमारे बच्चों से हट रही हैं। जैसे मैं बताया कैसा, हम बेसिकली कॉम्प्लेक्स के शिकार। बच्चे को हम ये इंश्योर करेंगे कि ये इंग्लिश बोले घर में, लेकिन तमीज़ में रहे, ये हम नहीं बोलेंगे। और जब उनसे जान छोड़ानी हो, हम अपने मोबाइल दे देते हैं कि ये ले लें जी, आप इससे जो है काम चलाएं, ठीक है ना। ये सो दिस इज हाउ इट इज। तो हम उनको दे के आ रहे हैं ना, जब ये जो दे रहे हैं तो वही फिर हमें मिलेगा।
سو دس از ہائی ٹائم ناؤ. میں پھر کیونکہ ماشاء اللہ آپ لوگ مختلف فیلڈ سے ہیں, آپ لوگ ایکسیلنس ہے جو مجھے بتایا گیا تھا صبح بریفنگ میں کہ ماشاء اللہ مطلب آپ لوگ ٹاپ لیول کے ہیں کہ جو برین والے ہیں. میں نے جیسے شروع میں یہ کہا کہ میں تو ایک ایسی جگہ سے ہوں جو مسلز والے ہیں, پکڑ لو اندر کر لو. تو میرے لیے بھی ایک نئی دنیا ہے. میں نارملی وہ گلاسز لگا دیتا ہوں تاکہ ذرا لوگ خوش ہو جائیں مجھ سے دیکھ کے گلاسز ہیں, کبھی لگاتا ہوں. تو کہنے کا مطلب یہ نہیں جی کہ ہم اس کو ساتھ لے کے جائیں گے. USB آپ کا ہے, یہ بورڈ آپ کا ہے. اشفاق احمد صاحب, امجد صاحب, یہ جو اس کرسی پہ بیٹھے تھے, یہ میرے تو اس سے اعزاز کی بات اور نہیں ہے کہ میں ان کا جو ہے وہ ہوں, کیا ہوں جی اردو میں کیا کہتے ہیں, پیشرو. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ میرے لیے اعزاز کافی ہے. لیکن وہ ہم نے تبھی ان کی جو ہے روح سکون ملے گا. جانشین صحیح ہے. یہ آئیڈیا ہے کہ اگر ہم کام کریں گے اس میں, میرے پاس فنڈس کی کوئی لمٹ نہیں, مجھے برین چاہیے, کام چاہیے. جس سے میں آپ کو عرض کیا کہ میری جو 8 کروڑ کی جو میرے پاس بکس پڑی ہوئی ہیں, یہ اس لیے نہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کو یہ 8 کروڑ روپے چاہیے, ناٹ ایٹ آل. یہ 8, میں ہمیشہ اپنی ٹیم سے بھی کہتا ہوں کہ یہ 8 کروڑ روپے کی جو بکس ہیں جب یہ جائیں گی اور مارکیٹ میں اور لوگوں کے پاس, جیسے میری میٹنگ ہوئی DG لائبریری سے جو قائد-اعظم کے جو ہیڈ ہیں لائبریریز کے, انہوں نے پرسوں مجھے کہا کہ سر آپ بالکل بے فکر جائیں, پنجاب کے ہر شہر میں ہماری لائبریری ہے, ہم یہ تمام بکس آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ایچ لائبریری کی وہ ہم لے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سو دس از ہاؤ دیٹ انشاءاللہ وہ پہنچ جائیں گی. باقی جو آپ نے میڈم کا بات کی ہے, جو آپ لوگوں نے بات کی ہے, میں انتہائی مشکور ہوں. اور یقین کریں کہ آج میں ٹریول ڈے ہے میرا, چونکہ آج میں نے جانا ہے ذرا پشاور, تو میں بڑا جو ہے نا سیٹسفائڈ جا رہا ہوں. ٹوڈے از مائی 19th ورکنگ ڈے. ایسے ہی ہے نا پیار صاحب, تو 19واں دن ہے میرا. میں دن کاؤنٹ کر رہا ہوں کہ ہر دن کے ساتھ انصاف ہو. جس میں نے بتایا صبح میری آنکھ کھلی نماز سے تھوڑے پہلے, اور جیسی آنکھ کھلی تو میں بورڈ میں تھا کہ یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے, یہ پروگرام کرنا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے, اسی طریقے سے آپ لوگ ہیں. جس طرح ہمارے ایک دوست نے فرمایا کہ جی پیسے صرف بنانا نہیں تھا, آپ سارے کروڑ پتی ہو, لیکن اگر یہ کام ہم کر دیں, جی یہ کام کر دیں, جس طرح آپ نے فرمایا صدقہ جاریہ ہے, تو یہ ہمارے آنے والے نسلوں کے لیے. ابھی آپ دیکھیں یہ جو تصویریں جن کی لگی ہوئی ہیں ڈائریکٹر صاحبان, یہ نہیں ہے, لیکن میں ان کی باتیں کر کے پراؤڈ فیل کر رہا ہوں کہ میں جو ہے اس جگہ کو دیکھ رہا ہوں جہاں پر 25 سال اشفاق احمد صاحب نے دیے, امجد صاحب نے, یہ سارے نام, ابھی کافی نام ہیں. میں تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسی طریقے سے کل کو ہمیں بھی یاد رکھا جائے کہ ہمبل کیپیسٹی میں ہم نے جو ہم سے ہو سکا. جیسے شروع میں آپ کو کہا کہ چونکہ میں اسلام کا نہیں ہوں, تو آپ سب میرے رہنما ہو, آپ سب کی گائیڈنس میں نے انشاءاللہ آگے جانا ہے. ناظرین, آپ کے سامنے پوری کی پوری روداد اس سیمینار کی رکھ دی, جس کی صدارت اردو سائنس بورڈ کے نئے چیئرمین ضیاء اللہ خان طوری صاحب کی طرف سے کی گئی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.